बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, आज का सबक शुरू करने से पहले मैं आपसे एक आज की बात डिस्कस करना चाहूँगी। कुछ बहनों ने मुझसे कांटेक्ट किया कि जब आपने जिस तरह कहा कि अगर यहाँ से कुछ सीखते हैं, कहीं से भी कुछ सीखें, चाहे एक ही बात सीखें, खुद भी अमल करना है और आगे भी उसको फैलाना है। अब ये जो आगे किसी को बताना है, फैलाना है, ये बहुत हिकमत का काम है। और ये जो हम कुरान से जुड़े हैं और सीख रहे हैं इंशाल्लाह, ये हमें एक बहुत फायदा ये होगा कि कुरान का जो स्टूडेंट होता है, जैसे जैसे वो कुरान को जानता है, उसमें हिकमत का इजाफा होता जाता है। अब हिकमत के बहुत सारे माना है कुरान पाक में। ये आप यूँ समझ लें कि ये इससे मुराद कुरान और हदीस भी है, सुन्नत भी है। अगर आम रूटीन में बात की जाए तो हर काम में, जिंदगी के हर काम में, हर मामले में हिकमत की जरूरत होती है। अब हिकमत को यूं समझ लें, एग्जैक्ट डेफिनेशन यूं भी है कि किसी चीज को उसकी सही जगह पर रखना। और भी बहुत सारी हैं, यूं कह लें कि किस वक्त क्या बात करनी चाहिए, ठीक है, और सही वक्त पर सही फैसला करना, ये सब हिकमत में आते हैं। तो अब ये हिकमत होती है। अब मैं एज ए टीचर आपको ये तो कह सकती हूँ कि आज आपने अगर कुछ सीखा तो खुद भी अमल कीजिएगा और आगे बताएं। किसी एक को ले लें, चाहे अपने घर में से बच्चों को ले लें, अपनी फैमिली में से ले लें, फ्रेंड्स में से ले लें, कोलीग्स अगर कोई जॉब की हैं आप उनको ले सकते हैं। आप उनसे कोई बात शेयर कीजिए। अब ये तो मैंने यहाँ तक कहा, अब आगे कैसे करना है ये अब आप पर डिपेंड करता है। और इसमें हिकमत बहुत मैटर करती है, किससे करना है और किस वक्त करना है, ये हिकमत है। आप अगले का मूड देखकर, अगले का थोड़ा अंदाजा करके, ये नहीं कि फारिग देखा जरा सा भी किसी को टूट पड़े उस पर, नहीं, ऐसा नहीं करना। बहुत समझदारी से ये काम करना है, क्योंकि ये ऐसा काम है, बाज औकात हमें अंदाजा नहीं होता, हम अनकॉन्शियसली लोगों को एक बात बार बार, नमाज पढ़ो, नमाज पढ़ो, कुरान पढ़ो, ये करो, वो करो, ये करना चाहिए, वो करना चाहिए, मेरी टीचर ने ये कहा, मेरी टीचर ने वो कहा। हम उन्हें अनकॉन्शियसली, हमारी इंटेंशंस भी नहीं होती, हम उन्हें इरिटेट कर देते हैं उस चीज से। ना सिर्फ कि वो हमसे इरिटेट हो रहे होते हैं, कहीं ना कहीं मैंने ऐसे मामलात में लोगों को इस मुकद्दस ये सारा जो सिलसिला है इससे, लोगों को, इवन मुझे याद है, किसी का दिल दुखा, मेरी किसी कोई दोस्त होती थी, तो वो काफी उन्हें तकलीफ पहुंची किसी बहन से, और वो बहन तहज्जुद पढ़ा करती थी। अब इनका दिल तहज्जुद से बड़ा खराब कि तहज्जुद पढ़ने वाले तो ऐसे होते हैं। तो ये ऐसा नहीं है, ठीक है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। हर चीज की अपनी अहमियत है। अब ये हम पर है कि हम उसे कैसे पहुंचा रहे हैं। ये मैं थोड़ी सी आपको चंद बातें जल्दी जल्दी से बताकर तो आगे चलूंगी। ये मामला तो इंशाल्लाह मैं अक्सर आपसे डिस्कस ये करते रहेंगे। बाकी इसका देखिए, सबसे पहले तो ये होता है, ये हिकमत में बहुत सारे पहलू आएंगे। आपने किसे बताना है और उसे कब बताना है। ये नहीं है कि आप हर वक्त बता रही हैं, हर रोज बता रही हैं, नहीं, ऐसा नहीं करना है। बहुत समझदारी से लेकर चलना है। बच्चे भी बहुत जल्दी तंग हो जाते हैं। बहुत समझदारी से, मोहब्बत से, कुछ दिनों में एक बार, चाहे हफ्ते में एक बार कह लें, हफ्ते में सिर्फ एक बार, जिस वक्त आपको लगे कि उनका मूड अच्छा होता है, वो खुश होते हैं। हस्बैंड लोग अक्सर, अगर आपने उनके लिए अच्छा खाना बनाया है तो खाना खाते बहुत खुश होते हैं। तो आपने उनको स्पेशल उनकी पसंद की कोई चीज बनाई है, या किसी ऐसे मौके पर, अब ये नहीं कि वो थके हुए आए हैं या वो आगे किसी बात से परेशान है और उस मौके पे हम अपना ये तबलीग का काम करें, नहीं। बहुत समझदारी से लेकर चलना है। ये अब आपका इम्तिहान होगा कि आपने किसको बताना है और कैसे बताना है, और बार बार इरिटेट नहीं करना उसको, बहुत हिकमत से लेकर चलना है। और बल्कि अगर कोई एक बार, अगर आपको लगे कि वो किसी वजह से चिढ़ गई है या चिढ़ गए हैं, तो आपने एक तो देखना है कि सबसे पहले आपसे गलती तो नहीं हुई। सबसे पहले, वैसे भी हर मामले में जिंदगी की अपनी गलती पहले देखनी चाहिए। और अगर आपको लग रहा है कि नहीं, आपने ऐसा नहीं किया, बहुत समझदारी से, बहुत अच्छी नीयत से, सिर्फ एक ही बार, पहली बार ही बताया, और इसमें कोई शक नहीं, हम लोग पर्सनल ले लेते हैं। ये हम सबके साथ होता है कि जब हमें कोई अच्छा मैसेज पहुंचाता है और किसी भी चीज का, तो हमें लगता है कि ये खुद नेक बन रहा है। हालांकि ऐसा नहीं है, वो अपनी बात नहीं कर रहा, वो अल्लाह ताला का पैगाम दे रहा होता है, लेकिन हम पर्सनल हो जाते हैं, हम इसे पर्सनल लेते हैं। हो सकता है कि उन्होंने ही पर्सनल लिया हो, आपकी कोई गलती ना हो, तो फिर सब्र करना है, इस काम को छोड़ना नहीं है। फिर एक महीने का वक्फा ले लीजिए, दोबारा से हालात ताल्लुकात बेहतर जब हों तो फिर से उनको बताएं, छोड़ना नहीं है। इसलिए कि ना इस काम को छोड़ना है, ना ही अपने प्यारों को छोड़ना है। खुद हम हमने
فرض کریں کہ تفسیر کلاس سے جڑے ہیں، نمازیں بھی 5 الحمدللہ پوری ہو گئیں، اشراق چاشت وہ بھی شروع ہو گئی، آہستہ آہستہ اللہ کی توفیق سے تہجد بھی ایڈ ہو گئی اور خوب تلاوت بھی ہو رہی ہے، اور لیکن باقی گھر والے ان چیزوں سے محروم ہیں، تو میرا خیال ہے کسی کا دل ایسا نہیں ہوگا کہ وہ یہ دیکھ سکے، لیکن اب بہت سمجھداری سے لے کر چلنا ہے۔ اور آپ میں سے کبھی کوئی مجھ سے اگر شیئر کرنا چاہیں اپنا ایکسپیرینس مجھے ضرور بتائیے گا، چاہے کلاس سے پہلے آپ مجھے صرف میسج کر کے بتا دیجیے گا، میں کلاس کے اینڈ پہ یا کلاس کے اینڈ ہونے سے پہلے آپ مجھے ریمائنڈر دیجیے گا، ہم آپ کو کلاس میں ہی سننا چاہیں گے۔ ہو سکتا ہے کہ مجھے آپ کا کوئی پوائنٹ اچھا لگے، مجھے لگے کہ اس طرح تو میں نے بھی نہیں سوچا جس طرح سے انہوں نے اپنی کسی دوست کو یا فیملی کو یہ بات پہنچائی ہے، تو ٹھیک ہے۔ باقی بہت سمجھداری سے، بہت سینسٹیو یہ معاملہ ہے، لیکن سب سے پہلے تو یہ کہ خود عمل کرنا ہے انشاءاللہ۔ چلیں جی آج کی کلاس شروع کرتے ہیں۔ اچھا کوئی شیئر کرنا چاہ رہی ہیں ہم سے؟ حفصہ جی ہیں اور شافیہ جی ہیں، ماشاءاللہ۔ چلیں ایسا کرتے ہیں، آج حفصہ جی کو شروع کرتے ہیں۔ حفصہ جی آپ آئیں، آپ سینئر ہیں ماشاءاللہ، پہلے ہم آپ کو سنتے ہیں کہ آپ اس بارے میں کیا کہتی ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی جی میم، آپ کی باتیں سن کے شروع سے جب سے میں آپ کے ساتھ یہ میں نے کلاسیں آپ کی جوائن کی ہیں، اور مجھے الحمدللہ یعنی کہ بات کرنے کا آپ سمجھے طریقہ جو ہوتا ہے نا، وہ مجھے آیا ہے اس کے بعد کہ اب میں دوسرے بندے سے بات کیسے کرنی ہے۔ اس میں ہمارے اپنے الحمدللہ خاندان والے بھی شامل ہیں، اور کیونکہ میرا یہاں پہ ملنا جلنا بہت زیادہ ہے، تو اللہ کا شکر ہے مجھے بہت فرق پڑا ہے اس چیز سے کہ پہلے میں بالکل بول نہیں سکتی تھی کہ ہم نے سامنے والے بندے کو اپنی بات سمجھانی کیسے، لیکن اب اللہ کا شکر ہے کافی حد تک میں یہ بات کر لیتی ہوں، اپنا جو پوائنٹ آف ویو ہے وہ تھوڑا بہت بتا لیتی ہوں، اور کوشش کرتی ہوں کہ جو ہے نا ہر معاملے میں دین کو جو ہے وہ اولویت ہو، یعنی کہ سب سے اوپر یہ ہو سب سے ہمارا۔ ماشاءاللہ، اور شام بالکل کے ٹائم اپنے بچوں کے ساتھ بیٹھتی ہوں، اپنے خاندان کے باقی کچھ بچے بھی اور میرے ساتھ جوائن ہیں، ہم لوگ واٹس ایپ پہ کلاس ٹائپ لے لیتے ہیں، اور اس میں ماشاءاللہ، ان کو تھوڑا بہت پڑھاتی ہوں قرآن کا جو ان کی سلیبس کے حساب سے، اور بہت خوب، جو ہے اس میں ہم لوگ مل کے جو ہے میں کوشش کرتی ہوں ایز اے لسنر، میری سسٹر بھی میرے ساتھ ہو جاتی ہیں، میری ایک اور آنٹی ہیں مومانی، وہ بھی ہو جاتی ہیں کہ ہم بھی سنیں کہ یہ کیا بتا رہی ہے، تو اللہ کا شکر ہے اس سے ماشاءاللہ، بہت ماشاءاللہ، فرق پڑا ہے، یعنی بہت کہ خوب، بہت خوب، کافی چیزیں وہ جو تھا نا سسٹر میری بتاتی ہیں کہ جیسے غیر اللہ کے نام پر دینا اور اس طرح کر کے کافی تھا ان میں، حالانکہ ان کو اس چیز کا پتہ نہیں چلتا تھا، وہ سمجھتے کہ ٹھیک ہے اور یہ ثواب ہے، لیکن بالکل، الحمدللہ سن سن کے میری طرف سے بھی اور بھی کافی سن سن کے وہ ماشاءاللہ، تو وہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اس دفعہ اس نے کہا کہ میں نے فیل کیا وہاں پہ اچھا خاصا ان کے گھر میں فرق پڑا ہے، تو یہ الحمدللہ، الحمدللہ آپ کی محنت ہے اور آپ کی دعائیں ہیں الحمدللہ۔ جنہوں نے اچھا ہمیں یہاں اس میں مقام۔ ایک جی جی بات بالکل شیئر کرنا چاہوں گی آپ سب سے، جب بھی آپ کبھی کسی کو کچھ بتانے لگے نا، سب سے پہلے تو آپ کی نیت اتنی پیاری خالص اللہ کے لیے ہونی چاہیے، اور اگلے جی بندے کا آپ کے دل میں احساس ہونا چاہیے، جی اتنا احساس کہ جو میں اپنے لیے پسند کر رہی ہوں وہی میں اس کے لیے پسند کرنا ہے، کہیں کوئی حقارت کا، کسی کو غلط چھوٹا گناہگار سمجھ کے کبھی نصیحت نہیں کرنی، اور نصیحت کیا ہم نے کرنی، کوئی بات آگے کبھی اس طرح سے نہیں پہنچانی، اگلے کی سیلف رسپیکٹ کا خیال رکھنا ہے ہر معاملے میں، آپ سب نے اور میں نے بھی یہی سوچنا ہے، یہ بات اگر کوئی مجھے بتاتا تو کس طرح بتاتا کہ مجھے اچھی لگتی، تو یہ آپ نے سوچنا ہے، بس ہر چیز کو اپنے اوپر لیں کہ یہ بات اگر مجھے کسی نے کہی ہوتی تو پھر میں نے اب اس طرح سے کہنی ہے کہ کسی کو بری نہ لگے، کہ یعنی کہ ہر معاملے کو اپنے اوپر لیں، انشاءاللہ سارے معاملات سیدھے ہوں گے۔ بہت اچھا لگا سن کر۔ جی دوسری ساتھی ہیں شافیہ، شافیہ جی آپ آئیں، ہم آپ کو سننا چاہیں گے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جب سے میں نے آپ کی کلاس جوائن کی ہے، میں آپ کی انہی باتوں کو ریپیٹ کرتی ہوں اپنے گھر میں، کوئی زیادہ بڑا میرا خاندان نہیں ہے، چھوٹی سی فیملی ہے، ایک 8 سال کا بیٹا ہے میرا، میں اسی کو لے کر رات میں بیٹھتی ہوں اور اسے بتاتی ہوں وہ ساری چیزیں، تو مجھے بہت اچھا لگتا ہے when I see the eagerness in his eyes to know about قرآن and تفسیر، اور اس کے اندر بھی میں بہت سارے چینجز دیکھ رہی ہوں اس چیز کو لے کر کہ وہ بہت اللہ کی طرف رجوع ہو رہے ہیں اور جاننا چاہ رہے ہیں ان باتوں کو اور زیادہ اچھی طریقے سے۔ ماشاء اللہ، یہ آپ نے بالکل صحیح کہا۔ اکثر ہمارے ساتھ یہ ہوتا ہے کہ ہم نا خود سے ایزیوم کر لیتے ہیں، ایک تو ہم گمان بہت کرتے ہیں، جبکہ قرآن پاک میں بھی ہے کہ بہت زیادہ گمان کرنے سے بچنا چاہیے، کیونکہ اکثر جی جو گمان ہے وہ صحیح نہیں ہوتے، وہ غلط ہوتے ہیں۔
हमें लगता है कि हम इसे कहेंगे ये सुनेगा ही नहीं, मानेगा ही नहीं, कोई फायदा नहीं है, छोड़ो। नहीं, ऐसा नहीं है। बहुत सारे लोग सुनना चाहते हैं, वो जानना चाहते हैं, लेकिन किसी वजह से जुड़ नहीं पाते। चलें, मुझे बहुत अच्छा लगा माशाल्लाह। अल्लाह ताला बरकत दे, सब बहनें कोशिश जारी रखें और जो भी सीखें, छोटी बात, देखिए बात छोटी बड़ी नहीं होती, जिससे किसी की जिंदगी बदल जाए, बस वही बात, वही वक्त सब कुछ होता है, और वही बात सब कुछ होती है। तो नीयत अच्छी रखें, खुद भी सीखें, खूब मेहनत करें, रेगुलर रहें, और इसी तरह एक एक बात आगे पहुंचाते जाएं। इंशाल्लाह एक दिन ऐसा आएगा, हमारी नीयत, हमारा इखलास और हमारी मेहनत देखकर अल्लाह ताला हमसे बड़े काम भी लेंगे। आज अगर एक को बता रहे हैं तो कल हजारों को भी बताएंगे इंशाल्लाह। चलें जी, माइक का म्यूट कर लीजिए, और अब हम आज की क्लास का बाकायदा आगाज करते हैं। मैं फिर आपसे कहूंगी, सब बहनें ख्याल कीजिए, अपने माइक म्यूट रखें ताकि दरमियान में किसी किस्म की इंटरप्शन ना हो। आज की क्लास का बाकायदा आगाज करते हैं। नेक्स्ट टाइम इस तरह का कुछ शेयरिंग होगा तो इंशाल्लाह क्लास के एंड पे हम करेंगे। जी, मैं थोड़ा सा जो अब तक हम कर चुके हैं, आज इंशाल्लाह इस सूरा को मुकम्मल करेंगे। अब तक का जो हम लोग कर चुके हैं, अगर किसी वजह से कोई बहन अटेंड नहीं कर सकी या कुछ समझ नहीं आया, देखिए ये मेरा अपना एक्सपीरियंस है। जब पहली बार कोई चीज़ सुनी थी आज से कुछ साल पहले, तो वो पहली बार कुछ चीज़ें याद रह गई। फर्ज करें मैंने अगर 10 बातें सुनी थी तो एक याद रह गई, बाकी भूल गई और बल्कि समझ भी नहीं आई। फिर जब वो लफ्ज़ सेकंड टाइम आया तो मुझे पहले से ज़्यादा समझ आई। फिर जब उसकी बार बार तकरार हुई तो मुझे पहले से ज़्यादा समझ आई, उसके कुछ नए पहलू समझ आए, या जो मुझे पहली बार नहीं समझ आई थी वो मुझे समझ आई। तो ये, और अभी भी ये सिलसिला जारी है, ये टिल डेथ इंशाल्लाह ये सीखने का अमल जारी रहेगा। कुछ चीजें पहली बार हम किसी और तरह से समझ आती हैं, फिर बार बार सुनते हैं और खुल के सामने आती हैं, उनकी और गहराई में हम लोग अल्लाह अल्लाह ताला की तरफ से उनकी और गहराई में इंसान उतरता है। तो ये बस सुनती जाएं इंशाल्लाह। ये चीजें ये अब आप पर है, रेगुलर रहें, रेगुलर रहें, क्योंकि जो स्टूडेंट रेगुलर है उसमें और जो कभी कभार आती हैं बहुत फर्क हो जाता है, नेचुरली बहुत फर्क होता है। तो आप बस सुनती जाएं, कहीं कुछ मुश्किल लगा छोड़ दें फिलहाल के लिए, सिर्फ सुन लें। एक वक्त आएगा इंशाल्लाह जब वो नेक्स्ट टाइम लफ्ज दोहराया जाएगा तो समझ आ जाएगी। फिर मैं इतनी बार ये चीजें हम लोग दोहराएंगे इंशाल्लाह कि वो पक्की हो जाएगी। जी, हमने तावुज़ से शुरू किया था कि ये खास तौर पर कुरान पाक पढ़ने से पहले, शुरू करने से पहले, उसकी तिलावत से पहले तावुज़ पढ़ना है, आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। और ये हम अल्लाह ताला से पनाह उनकी मांगते हैं, लेते हैं, किससे? शैतान मरदूद से। और शैतान के बारे में, इनके बारे में थोड़ा थोड़ा मैंने आपको बताया, ज्यादा मुझे लगा कि अभी इतनी जरूरत नहीं है। बहुत सारी चीजों के बारे में सिवाय एक लफ्ज था रब, उसके अलावा मैंने सबका शायद एक एक दो दो चीजें आपसे शेयर की होंगी। जब वो नेक्स्ट टाइम इस्तेमाल होंगे मैं एडिशन इंशाल्लाह उनको ऐड करती जाऊंगी, उनकी मीनिंग्स, उनसे रिलेटेड इंफॉर्मेशन। अच्छा, शैतान का एक चीज आप देख लीजिए कि शैतान का लफ्ज जब भी इस्तेमाल होगा ना, इससे मुराद आमतौर पर दो चीजें होती हैं। एक तो वो इबलीस जो कि इनका जो सबसे बड़ा था, जिसका कुरान पाक में हमें वाकयात मिलते हैं, हवाला दिया आपको मिलेगा, वो इबलीस एक, इससे मुराद वो शैतान होगा। और दूसरा, इससे मुराद इंसान और जिन दोनों हो सकते हैं। कौन से दोनों हो सकते हैं? जो कि यूं समझ लें कि वो अल्लाह, कोई भी इंसान, जिन्नों का तो हमें अंदाजा नहीं है, नजर भी नहीं आते, और लेकिन वो इंसान जो हमें नेकी के काम से दूर कर दे, किसी भी किस्म की तकलीफ आपको उससे कोई मिले, आपको अंदाजा, ये अंदाजा हो जाएगा आपको। इंसानों में भी ऐसे मिलते हैं कि जो वाकई शैतान ही होते हैं। ये अल्लाह ताला के आप समझ लें कि उनके अहकामात से ही हमें उनकी इन चीज़ों से ही हमें अंदाजा हुआ कि इंसान भी, ये कुरान पाक से हमें पता चलेगा, इंसान भी हो सकते हैं और जिन भी। सिर्फ जरूरी नहीं कि जब भी शैतान का लफ्ज आए तो वही इबलीस ही मुराद हो, नहीं, इसमें बहुत सारे जिन और इंसान, कौन जो नेकी के काम से दूर करे। अब जब ये इनका मौका आएगा तब मैं ज्यादा डिटेल से आपको इंशाल्लाह बताऊंगी। कोई भी इंसान जो आपको अल्लाह की रहमत से दूर कर दे, देखिए वो इंसान, अगर कोई आप किसी क्लास से जुड़ी हैं, अब इसका मतलब ये नहीं कि आप जज करेंगे, आपने जज नहीं करना, लेकिन हो सकता है कि जैसे मैंने जब मुझे याद है क्लास एक स्टार्ट की मैंने फर्स्ट टाइम, तो एक रास्ते में एक आंटी मिलती है और वो हर बार, उनके घर क्यों जा रही हो, क्यों पढ़ने जा रही हो, अच्छी भली थी, क्या शुरू कर दिया, किन कामों में लग गई, अच्छा अगर करना ही है तो उनके ना करो, वो पता नहीं किन को सुनती हैं। अब ये वसवसे, और वाकई इंसान ऐसा होता है कि वो किसी की बात सुनने के बाद, ये हमारी इंसानी नेचर है, हम उस चीज को बार बार वो स्ट्राइक करती है अनकॉन्शियसली। जब तक कि अल्लाह की मदद साथ ना हो, आप तावुज़ का बार बार इस्तेमाल ना करें, दुआएं ना करें,
تو ہم انسان بہت کمزور ہیں. ہمیں کسی کی باتیں، یہ باتیں الفاظ میں بڑی طاقت ہوتی ہے. یہ الفاظ، ایک قرآن کے بھی تو الفاظ ہیں، یقیناً وہ اللہ تعالیٰ کے الفاظ ہیں، اللہ کا کلام ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان حروف تہجی میں بہت اثر رکھا ہے. کلام کا بہت اثر ہوتا ہے. یہ کسی انسان کو، کسی کیا کہتے ہیں کہ لیٹے ہوئے بستر پہ لگے ہوئے انسان کو کھڑا کر سکتے ہیں، اور کسی اچھے بھلے کھڑے انسان کو بستر پہ لٹا سکتے ہیں. مریض بن سکتے ہیں، مریض بن سکتا ہے. یہ ہمیں اندازہ ہی نہیں ہوتا. آج ہماری کہی ہوئی بات ہو سکتا ہے کسی بچے کے دل پہ ایسا اثر کرے کہ وہ کبھی بھول ہی نہ سکے، ساری زندگی اس کو تکلیف پہنچے آپ کے ان الفاظ سے. اور بعض اوقات الفاظ اتنے عجیب نہیں ہوتے یا خراب ہم استعمال نہیں کرتے، ہمارے چہرے کے ایکسپریشن ایسے ہوتے ہیں، ہم ان کا خیال ہی نہیں کرتے، ہم دھیان ہی نہیں کرتے، تو وہ کسی انسان کو نہیں بھولتے. تو ان چیزوں کا ہم سب نے خیال کرنا ہے. تو کسی کو بھی کوئی بات کرنی ہے تو بہت سمجھ کے بات کرنی چاہیے. اب سپوز ان کی وجہ سے کہ کوئی رک جائے اس کام پہ جانے سے، یہ تو بات کی بات ہے نا. ابھی کون ہے کون نہیں، ایک تو ہماری سوسائٹی میں جو بھی اللہ کے راستے پہ نکلتا ہے، اللہ کا کام کرتا ہے، اس کے مخالفین اکٹھے ہو جاتے ہیں اس سے پہلے کہ اس کے جو فیور میں اس کے جو فالوورز ہیں، اس کے پڑھنے والے، اس سے سیکھنے والے، وہ کم ہوں گے، وہ بعد میں آئیں گے. اس کے اگینسٹ پہلے ہماری سوسائٹی میں ہم اتنی نیگیٹیوٹی ہے ہمارے یہاں کہ، اور جو ہمیں انشاءاللہ میری خواہش ہے کہ لوگ زیادہ سے زیادہ قرآن سے جڑیں. قرآن آپ کے اندر پازیٹیوٹی لے کر آتا ہے. دیکھیں، میرا خیال ہے کہ کوئی اگر اللہ تعالیٰ کی بات کر رہا ہے، قرآن کا ہی حوالہ دے رہا ہے، حدیث کا حوالہ دے رہا ہے، اور ایسا کسی فرقے سے اس کا تعلق بظاہر نظر نہیں آ رہا، تو زبردستی کیا ہم اس کو کہیں گے کہ اس کا اس فرقے سے تعلق ہے، انہیں سننا چھوڑ دیں. اور خیر ویسے بھی آپ کو سب کو سنا کریں. اور خیر یہ ایک الگ سی بحث شروع ہو جائے گی اس میں. فی الحال یہ ہے کہ اگر آپ کی ایسی باتوں سے کہ کوئی اس رستے سے ہٹ جائے تو کیا یہ پھر شیطان میں شمار نہیں ہوں گے؟ ہمیں علم ہی نہیں ہوتا کہ یہ ہم شیطانی کام کر جاتے ہیں. اور وہ شیطان کے ساتھی سب سے بڑے ہیں جو میاں بیوی میں جھگڑا کرواتے ہیں. کسی کی بیوی کو اس کے شوہر کے خلاف کرنا، کسی کے شوہر کو ہر وقت اس کے کان بھرنا اور اس کی بیوی کے خلاف کرنا، ان میں جدائی ڈالنا، یہاں تک کہ طلاق تک بات چلے جائے، ان کا گھر برباد کر دینا، ان کے بچوں کو اب ایک طرح کا ذہنی مریض بنا دینا، خود بھی وہ ذہنی مریض بن جاتے ہیں. تو یہ سب شیطان ہے. ٹھیک ہے، تو یہ جب بھی شیطان کا لفظ آئے گا تو ایک تو ابلیس مراد ہوگا. اس کے علاوہ اس سے وہ ہر انسان اور ہر جن جو کہ نیکی سے دور کر دے، اللہ کی رحمت سے دور کر دے. اس کے علاوہ کچھ علماء کرام نے اس کا تیسرا معنی بھی لیا ہے کہ جتنی بری عادات ہیں، جتنے برے اخلاق ہیں، جھوٹ، تکبر، ظلم، حسد، لالچ، چوری، جو بھی برے کام ہیں، تو یقیناً یہ بھی وہی وسوسے ڈالتا ہے شیطان بھی. تو بعض اس کو الگ کیٹیگری میں رکھتے ہیں، بعض اسی میں شامل کر لیتے ہیں. خیر، ابلیس کا ذہن میں رکھیں. اور نمبر 2، آگے سے اسی کا جتھا، اسی کا ٹولہ، جیسے کہ ہمیں قرآن پاک سے پتہ چلتا ہے کہ جنہیں ہم نہیں دیکھ سکتے انہیں، لیکن وہ ہمیں دیکھ رہے ہوتے ہیں. تو اس لیے تعوذ کی بہت اہمیت ہے. چلیں بس اتنا. پھر آگے بسم اللہ ہم نے پڑھی، اس میں ہر اہم کام سے پہلے، ہر جائز کام سے پہلے بسم اللہ، اللہ کا نام، اللہ کے نام سے میں شروع کرتی ہوں. تو اس کو اپنی عادت بنا لیں، اور اس سے ہر کام میں مدد ہوتی ہے، برکت ہوتی ہے. اچھا، بیسیکلی یہ تعوذ اور بسم اللہ کیا چیزیں ہیں؟ دیکھیے، بسم اللہ اصل میں بسم اللہ اس کو پڑھتے ہیں، دیکھیے میں اس کو اردو میں ہم فلو میں بسم اللہ بھی کہہ دیتے ہیں. یہ کیا چیز ہوتی ہے؟ یہ انسان کا اپنے آپ کو کہنا، سمجھنا کہ میں آئی ایم نتھنگ، نہ میں کچھ ہوں، نہ میرے اختیار میں ہے، میں دنیا کی سب سے بڑی ہستی، سب سے بڑی طاقت سے ایک تو میں پناہ چاہ رہا ہوں کہ وہ یہ شیطان جو میرا سب سے بڑا دشمن ہے، جو نظر بھی نہیں آتا، تو مجھے ان سے، اور میں نے آپ کو بتایا کہ اس میں صرف شیطان ہی شامل نہیں ہے، انسان بھی شامل ہے، سب سے اللہ تعالیٰ میری حفاظت کریں. تو میں یہ اقرار کر رہی ہوں کہ میری میں طاقت نہیں ہے، میں کچھ نہیں ہوں. تو یہ اللہ تعالیٰ کو چیز بڑی پسند ہوتی ہے کہ جب انسان اپنی کمزوری کا اعتراف کرتا ہے، جب انسان خود سمجھدار بن کے خود داؤ پیچ کھیلتا ہے، خود چالاک بننے کی کوشش اور سارے معاملات کو اپنی عقل سے کہ میں اس کو ڈیل کر سکتا ہوں، میں ہی کروں گا، تب اللہ تعالیٰ کی مدد اس طرح نہیں آتی جس طرح کہ جب انسان مان لے کہ میں کمزور ہوں. اور بے شک انسان کمزور ہے، قرآن پاک سے پتہ چلتا ہے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا انسان کمزور پیدا کیا گیا ہے. ٹھیک ہے، تو اب یہ ہے کہ انسان کمزور ہے، جب وہ مان لے، اعتراف کر لے، تو اب مدد یقینی ہوگی انشاءاللہ. باقی نیت اچھی رکھنی ہے کہ ہر اچھے جائز کام سے پہلے کرنا ہے. میرا خیال ہے کوئی غلط کام سے پہلے بسم اللہ کرے پڑھیں گے تو خود ہمیں بھی شرم آئے گی کہ ناجائز کام سے پہلے بسم اللہ، خود جب شرم آئے گی تو شاید انسان رک بھی جائے. تو بسم اللہ کی عادت ڈالیں. چلیں بس اس کے لیے اتنا ہی، آگے چلتے ہیں. آگے ہم نے جی سورہ
अल-फातिहा ये शुरू की थी, अल्हम्दुलिल्लाह इसकी एक आयत की थी, इसको भी मैं जल्दी से दोहरा देती हूँ। और मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहनें अपनी पेंसिल, कॉपीज जो भी है, पेन वगैरह लेकर बैठे होंगे। पेन के बगैर बिल्कुल ना बैठा करें, चाहे पेंसिल जो भी आपके हाथ में हो। ये बड़ी एहतराम वाली चीज़ है। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने इसकी कसम भी खाई है, कलम की। तो कसम किसी आम चीज़ की नहीं खाई जाती, बहुत आप कह लें कि अहमियत की हामिल होती है, उस चीज़ की कसम खाई जाती है। चलें जी, सूरत। सूरत का क्या, कोई मुझे बताएगा कि मैंने क्या मतलब बताया था सूरत का? वैसे बहुत सारे मतलब है, कोई एक अगर कोई शेयर करना चाहें हैंड रेस कीजिए। अच्छा चलें, अनीला जी बताना चाह रही हैं। अनीला जी बताइए, सूरत का क्या माना मैंने बताया था, कुछ याद है आपको? टुकड़ा या हिस्सा? शाबाश, टुकड़ा, हिस्सा, और एक फसील भी बताया था, और एक आज और लिख लें, बुलंदी भी इसका माना होता है। बुलंद मंजिल भी, बस लिख लें, नहीं याद होते कोई बात। हर सूरह शुरू करेंगे इंशाल्लाह तो हम फिर रिवाइज कर लेंगे। ठीक हो गया जी। अब सूरह अल फातिहा, इसका नाम अल फातिहा क्यों है? क्योंकि ये कुरान पाक की इब्तिदा इससे हो रही है। और ये फातिहा का माना आप यूं समझ लें कि खोलना, तो ये खोलने वाली है, आगाज, इब्तिदा, खोलना। फिर इसके बहुत सारे नाम हैं। ये इसलिए बता रही हूँ कि इतने नाम और किसी सूरत के नहीं है। और अरब में और वैसे भी किसी चीज के जितने ज्यादा नाम होते थे और हों, उसकी उतनी ज्यादा वो अहमियत की हामिल समझी जाती है। अब इसके इतने नाम हैं, फातिहातुल किताब, उम्मुल कुरान, उम्मुल किताब, अल कुरानुल अजीम, अशिफा, ये शिफा मिलती है, शिफा देती है। और रुकैया, इसे दम किया जाता है। सलात, सलात का मतलब नमाज होता है। और ये एक हदीस का लास्ट है, मैंने आपको वो शेयर की थी, जिसका मतलब वहां पे सलात का मतलब फातिहा था, कि अल्लाह ताला ने सूरह फातिहा सलात को अब बंदे में और अपने में आधा आधा तकसीम कर दिया। वो मैंने एक एक आयत का आपको बताया था कि इसके जब बंदा ये पढ़ता है तो अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, ये पढ़ता है तो क्या फरमाते हैं। वहां पर इसका सलात कहा गया, इसको सूरह फातिहा को। फिर सूरतुल हम्द भी कहा गया। फिर एक इसका नाम है अस-सबउल मसानी, ये कुरान पाक में इसका जिक्र मिलता है। इसका मतलब होता है सब, ये होता है 7, और मसानी जो बार बार रिपीट की जाने वाली, दोहराई जाने वाली। ये भी इसका बड़ा मशहूर नाम है, क्योंकि ये इसकी 7 आयात है। हाँ, थोड़ा इख्तिलाफ है इसमें, बिस्मिल्लाह इसका हिस्सा है या नहीं है, ये हमारा टॉपिक नहीं है, किसी भी इख्तिलाफी मामले से हमारा टॉपिक नहीं है। वो उलमाए कराम, फुकहाए कराम, वो सब उनका काम है। हमने इनका मेन जो मैसेज है अल्लाह ताला का, सिर्फ उसकी तरफ देखना है। 7 आयात हैं, और बार बार पढ़ी जाती हैं, क्योंकि हर नमाज, नमाज इसके बगैर नहीं होती। अगर आप इसमें कोई भूल जाता है इस सूरह को पढ़ना, तो नमाज नहीं है इसके बगैर। तो ये हर नमाज में पढ़ी जाती है, उसकी हर रकत में पढ़ी जाती है। ठीक है। तो फिर ये था, मैंने बताया था मक्की, ये मक्की सूरह है। और वो भी लास्ट में आपसे शेयर किया, मैं उम्मीद करती हूँ आप सबको याद होगा। मक्की उसे कहते हैं, उन सूरतों को कहते हैं जो हिजरत से पहले नाजिल हुई। और मदनी उन सूरतों को कहते हैं जो हिजरत के बाद नाजिल हुई। अब हिजरत के बाद नाजिल हुई, वो चाहे मदीना के अंदर नाजिल हुई हो, मदीना के किसी और करीबी जगह पर, किसी सफर के दौरान, मदीना से बाहर जहां भी हुई हो, हिजरत के बाद है वो मदनी है, हिजरत से पहले है मक्की है। बाकी इनमें भी कुछ सूरतों में है इख्तिलाफ, ये मक्की है या मदनी है, या किसी का कुछ हिस्सा मक्की और कुछ मदनी। फिर उनकी निशानियां अलग से हैं, कुछ के मक्की सूरतों की कैसे पहचान होती है, मदनी की कैसे होती है, इंशाल्लाह ये आपसे फिर कभी डिस्कस करेंगे। आपसे बहुत कुछ शेयर करना है, वक्त आने पर आहिस्ता आहिस्ता। अभी मैं बहुत एहतियात से चल रही हूँ, बहुत सारी चीजें मैं अभी पेट में रखी हुई हैं, कि ऐसा ना हो कि मेरा कोई लफ्ज, मेरी कोई बात आपको मुश्किल लग जाए, तो आप शुरू से घबरा जाएं। तो बड़ी एहतियात कर रही हूँ, फिर भी कुछ मुश्किल लगे तो आपको मैं यही कहना चाहूंगी कि घबराना नहीं है आपने। ये सुनते जाएं, आहिस्ता आहिस्ता आपको बहुत आसान लगेगा इंशाल्लाह। अल्लाह ताला का वादा है हमसे, कुरान अल्लाह ताला ने आसान कर दिया है तो आसान है। और आप देखें, ऐसा मौजज़ा है इस चीज का, कि जो लोग बिल्कुल नहीं पढ़े लिखे होते, वो भी अगर इसके हरूफ तहज्जी सीख लेते हैं कायदा पढ़ के, और इसको तजवीज से सीख लेते हैं, बहुत अच्छा पढ़ लेते हैं। ऐसा और किसी जुबान में नहीं है।
बिल्कुल जो अनपढ़ है, तो क्या हम पढ़े लिखे इंशाल्लाह थोड़ी सी मेहनत करेंगे तो क्या अल्लाह ताला हमें नहीं नवाजेंगे? बिल्कुल नवाजेंगे इंशाल्लाह। तो बस सुनती जाए। बाकी हाँ, ये जो सूरह फातिहा है इसके बारे में मुझे बड़ा अच्छा लगता है कि ये इब्तिदा है और कुरान इसकी तकमील है। ये एक दुआ है और कुरान इसका जवाब है। अब आप देखें ये सारी असल में दुआ है, इसमें दुआ का तरीका भी सिखाया जा रहा है, दुआ का सलीका। इसमें कोई शक नहीं, अल्लाह तो हमारे अल्लाह ताला है, बहुत बड़े दिल के, बहुत बड़े ज़र्फ के हैं। कोई इंसान ने सारी जिंदगी कभी कुछ नहीं मांगा बगैर किसी तरीके सलीके के मांग ले, वो उनको पसंद है। ये उनका अपने बंदे के साथ मामला है, हम किसी पे फतवा नहीं लगा सकते। ये नमाज नहीं पढ़ता, ये गुनहगार है, इसकी नहीं कबूल होगी। ये अल्लाह का और बंदे का मामला है। किसकी सुननी है, क्यों सुननी है, ये हम कोई उससे पूछ नहीं सकता, ये सब उसके मामलात है। लेकिन हाँ, जो अदब हमें सिखाया गया, जो अहादीस से, सुन्नत से, वो एक तरीका है कि पहले उस हस्ती की हम्द बयान की जाए, सना बयान की जाए, उसके स्टेटस को पहचाना जाए, और फिर उसके बाद अपनी जो हाजत है वो उसके सामने रखी जाए। और हाजत इस सूरत में जो सबसे बड़ी है वो ये है कि हिदायत। हम अल्लाह ताला से हिदायत मांग रहे हैं, क्योंकि मांगने की चीजों में सबसे अहम अहम चीज और सबसे बड़ी चीज हिदायत है। तो ये क्या है? ये दुआ है। और जब इंसान ये दुआ करता है तो अल्लाह ताला पूरा कुरान उसके सामने खोल के रख देते हैं, वो सारा इसका जवाब है। फिर ये उन्वान है, कुरान इसका मजमून है। फिर ये खुलासा है, कुरान इसकी तफसील है। अगर कुरान पाक को शॉर्टेस्ट करके 2-3 लफ्जों में बताना हो, जो कि पॉसिबल तो नहीं है, लेकिन इसमें कोई शक नहीं, इसमें अखलाकियात भी आते हैं, इंसानों के साथ मामलात भी आते हैं। लेकिन अगर जो उसके मेन पॉइंट्स हैं वो एक तौहीद का है कि अल्लाह को एक मानना, और रिसालत है, अल्लाह के तमाम अंबिया पर ईमान, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो उसवा हसना की को जो फॉलो करना है, और क़यामत पर ईमान। तीन चीजें अगर कुरान का आप निचोड़ निकालें, वो तीनों आपको इसमें मिलेंगी। ठीक है? तो ये आप कह लें कि ये शॉर्ट सी ये खुलासा है, कुरान इसकी तफसील है। फिर आगे और भी बहुत हैं जी के कहने वाले कहते हैं ये फूल है, कुरान उसकी खुशबू है, फातिहा दरवाजा है, कुरान उसका महल है। खैर ये तो सबकी अपनी अपनी मोहब्बत है। आप यकीन करेंगे, जिस चीज को आप जितना वक्त देंगी, जितनी मोहब्बत और खुलूस से पढ़ेंगी, आपको उससे ऐसी मोहब्बत हो जाएगी इंशाल्लाह इस सूरा को पढ़ने के बाद। आप इसको जब भी पढ़ेंगी, जब नमाज में पढ़ेंगी, तो अब आपने इसके तर्जमे पे गौर करना है, और आपने महसूस करना है कि अलहम्द का क्या माना है और इसमें रब का क्या माना है। ठीक है, नमाज में अब सारी चीजें तो रिकॉल नहीं की जा सकेंगी फौरन, लेकिन जब आदत हो जाएगी ना, तो रब अब पहले की तरह रब जब कहेंगे तो वो वाला रब नहीं होगा। अब महसूस करेंगे इसमें कितना कुछ आता है। फिर हम आगे भी चलते हैं इंशाल्लाह। तो पहली आयत थी अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इसमें मैंने आपको बताया था अलहम्द, हमद के दो चीजें इसमें शामिल होती हैं। बेसिकली इसका माना तारीफ होता है, लेकिन इसकी तारीफ के लिए भी कुछ शराइत है। एक तो ये तारीफ ऐसी होती है जो उसकी की जाए कि उसमें जो खूबी है वो किसी ने नहीं उसको दी, तो ये तो सिर्फ अल्लाह ताला की हो सकती है। अगर आप हसीन हैं, खूबसूरत हैं, तो आपकी खूबसूरती अल्लाह ताला ने दी है। अगर मैं आपकी खूबसूरती की तारीफ कर रही हूँ, वो अल्लाह ताला ने दी है। आप इंटेलिजेंट हैं, अल्लाह ताला ने आपको ये सब कुछ दिया। आपका कोई भी स्किल है, कोई खूबी, कोई नेमत है, वो तो सब अल्लाह ने दी है। तो हम इंसान की तो फिर नहीं की जा सकती, सिर्फ अल्लाह की जा सकती है, क्योंकि उनकी वो खूबियां उनकी जाती हैं, किसी ने उन्हें नहीं अता की। फिर एक और बात है कि ये एक तारीफ खाली तारीफ नहीं होती। लास्ट टाइम मैंने आपसे शेयर किया था, अगर मैं आपकी किसी चीज की तारीफ करती हूँ, आपने खाना अच्छा पकाया, आपने कपड़े अच्छे पहने हुए हैं, तो ये मैं आपकी तारीफ करूंगी सिर्फ, इसमें ये कोई शुक्रगुजारी शामिल नहीं होगी। आपने मुझे कुछ नहीं दिया, फर्ज करें मैं आपके खाली चले कपड़ों की तारीफ करूँ, आपने तो कुछ नहीं मुझे दिया, ना ही आपने कहा कि तारीफ करो, ना ही आपने मुझे कुछ दिया, तो ये खाली तारीफ है, इसमें कोई शुक्रगुजारी वाला एलिमेंट नहीं होगा। लेकिन हमद, हमद में तारीफ भी है और शुक्रगुजारी भी है। उसने हमें ये सब नेमतें उसने दी हैं, तो ये कॉम्बिनेशन है। बल्कि कुरान पाक में ये ज्यादातर शुक्र के माना में आप इस लफ्ज को पाएंगे। बस ये दो माना, शॉर्ट करती हूँ आज मैं कोशिश करूंगी। बाकी आप इसका तर्जमा जब देखेंगे, अभी नीचे देखें लिखा है सब तारीफ,
تو یہ سب، یہ تمام تعریف، اور جمع بھی کیا ہے، تمام تعریفیں کے ساتھ بھی ترجمہ کیا گیا ہے. یہ کیسے؟ اس کا میں نے آپ کو لاسٹ میں بتایا تھا. یہ ال ہمیشہ صرف اسم پر نظر آئے گا، کبھی فعل پر نہیں نظر آئے گا، ورب پر، کبھی کسی حرف پر نظر نہیں آئے گا، صرف اسم پر آئے گا. اور وہ اسم جس پر ال لگا وہ پھر معرفہ بن جاتا ہے. اب یہ چھوٹی چھوٹی ٹرمینالوجی ہیں جو مجھے لگتا ہے کہ اگر کسی نے اسکول بھی کوئی گئی ہوں گی آپ میں سے، تو یہ معرفہ، نکرہ، یہ چیزیں آتی ہوں گی آپ کو انشاءاللہ، نہیں تو میں ساتھ ساتھ شیئر کرتی جاؤں گی. تو الحمد اسم ہے، اس کا معنی ہے تمام تعریف، سب تعریف یا تمام تعریفیں. اصل میں حمد کا معنی ہے تعریف پلس شکر. تو تمام کا لفظ کا میں نے کہاں سے لیا؟ ال بہت طرح کا ہوگا، بس اس ال کا بھی ایک خاص نام ہے. لاسٹ ٹائم میں نے ایک دفعہ بتا دیا تھا، آج میں نہیں ریپیٹ کر رہی، مجھے ابھی اتنا ضروری نہیں لگ رہا. اس کے بارے میں بھی مختلف رائے ہیں. کسی نے کہا یہ وہ ال ہے، کسی نے کہا جو کوئی اور ال ہے، کیونکہ ال بہت طرح کا ہے. تو اگر تمام بھی کریں تو بھی اس ال کی وجہ سے یہ اس کا ترجمہ کیا جائے گا. اور سب کر لیں، یا کسی نے یوں کیا ہر طرح کی حمد، ہر طرح کی تعریف، یعنی کہ تعریف اگر کسی بھی طرح کی ہو سکتی ہے، کسی بھی طرح کی ہو سکتی ہے، وہ اس ال کا جو ہے یہ اس کی وجہ سے تھوڑا سا اس کے ترجمے میں بدلاؤ آئے گا. بیسیکلی ہم، تعریف اور شکر، دو معنی کا کمبینیشن ہے. باقی اللہ تعالیٰ کی تعریف آپ یوں سمجھ لیں کہ کسی وقت کی جائے، کسی جگہ کی جائے، کوئی کرے، کسی انداز میں کرے، جو بھی تعریف ہے نا، جو اصل تعریف ہے، اور جتنی بھی تعریفیں ہو سکتی ہیں، اصل میں صرف اللہ تعالیٰ وہی اس قابل ہے کہ ان کی تعریف کی جائے. اور اللہ تعالیٰ بہت خوش ہوتے ہیں جب اللہ تعالیٰ کی تعریف کی جاتی ہے، بہت خوش ہوتے ہیں. وہ بندے پہ انہیں بہت پیار آتا ہے، اور وہی ڈیزرو کرتے ہیں. انسان اول تو تعریف ڈیزرو کرتا نہیں ہے، تھوڑا سا ہاں اتنا ضرور. اب یہ نہیں کہ ہم تعریف کرنا بند کر دیں، انسان بھی کمزور ہے، اپریسیشن چاہیے ہوتی ہے اس کو تھوڑا انکریج ہونے کے لیے. لیکن یہ جو ہوتا ہے نا ہر وقت کی تعریف اپنی سننا یا خود اپنے منہ سے کرنا، اگر کسی میں یہ عادت ہے تو اس سے بہت بچنے کی کوشش کرنی چاہیے. ٹھیک ہے، احادیث سے بھی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اگر کسی کے منہ پہ تعریف کی جائے تو حدیث سے پتہ چلتا ہے کتنی خطرناک چیز ہے. ایک بھائی نے دوسرے بھائی کو سمجھے کہ تباہ کر دیا، ہلاک کر دیا. اب یوں ہے کہ اس میں پھر حکمت آ جائے گی کہ کس کی کرنی ہے، کتنی کرنی ہے. اپنے بچوں کی کرنی ہے تو کتنی کرنی ہے. اب یہ نہیں کہ بچوں کو عادت ہی ہو جائے ہر وقت ماما کے منہ کی طرف دیکھ رہے ہوں کہ ماما صاحبہ تعریف کریں گے تو ہم چلیں گے، ورنہ ہم کسی کام کے نہیں ہیں. نہیں، تو ان کو اس چیز کی عادت بھی اس طرح سے نہیں ڈالنی. خود کسی انسان کو بھی اس کی عادت نہیں ہونی چاہیے. تعریف کے قابل تو اللہ تعالیٰ. اور آپ یقین کیجئے گا جب آپ قرآن سے جڑیں گے نا انشاءاللہ، تو اول تو سمجھ نہیں آتی کہ کوئی انسان کی ذاتی تو کچھ بھی کمال نہیں ہے، سب اللہ نے دیا ہے. تو جب آپ انسان کی اگر تعریف کرتے بھی ہیں تو انڈائریکٹلی وہ، اور ڈائریکٹلی اصل میں وہ اللہ کی ہی ہے. تو آپ کی عادت ختم ہو جائے گی انشاءاللہ. آپ دیکھیں گے آپ کو اپنی تعریف اچھی بھی نہیں لگے گی، اور دل چاہے گا کہ اسی کی کریں جو اس قابل ہے. اور وہ بہت خوش ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ جب بھی ان کی ہم تعریف کرتے ہیں. چلیں جی، الحمد ہو گیا. للہ، اللہ لاسٹ میں نے بہت ڈیٹیل سے بتایا تھا، آج میں اس کو سکپ کر دیتی ہوں. اور اس میں اللہ کے لیے، اس میں شروع میں لام حرف ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے فور، کے لیے. اور میں آپ کو ایک حرف کا ایک ایک معنی بتاتی جاؤں گی. باقی اور بھی بہت سارے معنی ہوں گے، جہاں بدلے گا معنی اس کی وجہ انشاءاللہ آپ کو شیئر کریں گے. بیسیکلی لام فور، لیے، بس کے لیے. تو اس کا یہ معنی لکھ لیں. اور یہ اللہ کے لیے ہے، یہ بھی اسم ہے. اور آگے رب، رب کا میں پھر ریپیٹ کرنا چاہوں گی، مجھے تھوڑا سا ٹائم دیں، کیونکہ لاسٹ میں نے صرف نام لے کر آپ کو میں نے صرف آئیڈیا دیا تھا کہ رب جو ہے اکیلا رب کہنا کچھ مناسب نہیں ہے، اس کے بہت سارے چیزوں کا کمبینیشن ہے. یہ مجھ سے تھوڑا سن لیجئے. چلیں اس کو دیکھ لیتے ہیں. اچھا، رب کا یہ ہے کہ یہاں پہ اللہ تعالیٰ کی پہلی صفت آ رہی ہے. تو عربی میں صفت ہوتا ہے، اردو میں ہم صفت بول لیتے ہیں، ویسے صفت ہوتا ہے اصل میں. تو یہ اللہ تعالیٰ کی پہلی صفت آ رہی ہے. اب یہاں پر اللہ تعالیٰ کی چار صفات آئیں، ایک رب العالمین، ایک الرحمن، ایک الرحیم، اور ایک مالک یوم الدین. یہ چار صفات آنے والی ہیں. اس میں پہلی کو دیکھ لیتے ہیں، رب. چاہے نہ لکھیں، صرف سن لیں. دیکھیں رب کا آپ دیکھیں گے اس کا ترجمہ لکھا ہوگا پرورش کرنے والا، پالنے والا. اصل میں اس کا مطلب ہوتا ہے تربیت کرنے والا. پھر آپ ڈکشنری میں دیکھیں یا آپ خود سے کہیں اور دیکھیں تو لکھا ہوگا ذرے سے کمال تک پہنچانے والا. بے شک وہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے.
اور یہ काम सिर्फ वही कर सकते हैं. किसी एक जर्रे से लेकर आप एक अगर बीज को देख लें कैसा था, कहाँ से शुरू हुआ, कहाँ तक गया, तो ये सिर्फ अल्लाह ताला कर सकते हैं. लेकिन रब इतना बड़ा लफ्ज है, इतना बड़ा लफ्ज है कि ये सिर्फ ये कह देना पालने वाला, जर्रे से कमाल तक पहुंचाने वाला, ये उसके सारे एस्पेक्ट्स को, सारे पहलुओं को कवर नहीं करता. अच्छा, एक और बात, जब लफ्ज अल्लाह आए तो आपने ज़हन में रखना है कि अल्लाह से मुराद वो सारे नाम जो हमें हदीस से मुबारका से पता चलते हैं, कुरान पाक से पता चलते हैं, जो कहा जाता है कि 99 है, वो सब अल्लाह के लफ्ज में शामिल हैं. तो जब मैं अर्रहमान कहूंगी तो सिर्फ अर्रहमान कहूंगी, अर्रहीम कहूंगी तो सिर्फ अर्रहीम कहूंगी, लेकिन जब अल्लाह कहूंगी उसमें ये सारे नाम, सारी सिफात आ जाएंगी, क्योंकि जो अल्लाह ताला के नाम है वो ही अल्लाह की सिफात है. ऐसे है. रब को देख लें, रब में 5 ये खूबियों का कॉम्बिनेशन है कम अज कम. उसमें एक है मालिक. मालिक का मतलब है किसी चीज का मुकम्मल इख्तियार है उसके पास. हम अव्वल तो मालिक है नहीं. अगर हम किसी घर गाड़ी के मालिक हैं भी तो वो उस तरह का हमारा इख्तियार नहीं है. वो किसी वक्त होंगे, किसी वक्त नहीं, और हर वक्त उसको अपने अंदाज से यूज नहीं कर सकते. हम लिमिटेड होंगे अपनी. अगर हम किसी चीज के मालिक भी हैं तो किसी टाइम होंगे कहीं हमारी इख्तियार लिमिटेड होगा. तो असल में जो मालिक है, जिसका कुल इख्तियार है, वो सिर्फ अल्लाह ताला है. तो रब के अंदर मालिक आएगा, सरदार, सैयद आएगा. सैयद अरबी का लफ्ज है, इस अरबी का इसका मतलब होता है सरदार. जो वो कहेगा वो सबको कहना करना होगा. ठीक है, जो आप कह लें कि उनका बड़ा है सबसे, अब सरदार का भी माना समझ ले. मेरा ख्याल है ये सबको आइडिया होगा इसका. तो अब रब में मालिक भी है, एट द सेम टाइम वो ही उसी का कंट्रोल है, वही किंग है, वही सरदार है, वही सैयद है. नंबर 3, वो मुनइम है, नेमतें देता है. ये जो सरदार, ये मालिक होता है ना, अब इसमें बहुत डिटेल हो जाएगी, मैं इसको अभी शॉर्ट करती हूँ इंशाल्लाह, फिर आगे जाएंगे तो और खोल के आपके सामने रखूंगी इंशाल्लाह. बस इतना समझ लें कि वो नेमत देता है, ये उसकी नेमत होती है. हम जो भी कर लें, जितना भी काम कर लें, वो उजरत नहीं बनती. हम चाहे वो अजर का लफ्ज इस्तेमाल कर भी रहे हैं अल्लाह ताला, लेकिन वो काम छोटा और हमें बहुत बड़ा रिवार्ड मिल रहा है, वो अल्लाह के अपने लेवल के हिसाब से मिल रहा है. जन्नत भी अगर मिलती है तो वो अल्लाह ताला के फजलो करम से मिलती है. उसमें कोई बंदे की जितनी भी मेहनत कर ले, जितना भी कोई नेक हो जाए, तो वो इतना बड़ा मालिक, इतना बड़ा सरदार है, तो वो जब देता है तो वो नेमत देता है. ठीक है, वो हमारे हक से बढ़कर होती है, हमारी हैसियत से बढ़कर होती है, हमारी औकात से बढ़कर होती है. उसके लेवल का काम तो हमने किया ही नहीं, वो तो इतने बड़े हैं, हमने तो थोड़ा सा किया, वो खुश हो गए, उन्होंने हमारे लेवल से बढ़ के हमें दे दिया. मुनइम. चौथा रब में आता है मुरब्बी. मुरब्बी की अपनी बहुत डिटेल है, बस समझ लें फिलहाल. इसमें आएगा परवरिश करने वाला. अरबी में ये जो किसान को भी मुरब्बी कहते हैं. अच्छा, इसमें होता है परवरिश करने वाला, बहुत मोहब्बत से, बहुत हिफाजत से, बहुत शफकत से, बहुत ज्यादा ख्याल करते हुए परवरिश करने वाला. ठीक है. पांचवा होता है कय्यम. कौफ नुक्ते वाला कौफ. इसको जब आप तजवीज जो पढ़ती हैं उनको अंदाजा होगा, इसको अलग से पढ़ते हैं और डंडे वाले काफ को अलग से पढ़ते हैं. वो बारीक होता है, ये मोटा होता है. ठीक है. कय्यम क्या होता है? अब आप ये देखें, एक अगर अल्लाह ताला ने एक दुनिया बना दी और उसके बाद वो छोड़ देते हैं, वो कहीं और मशगूल हो जाते हैं, कहीं और काम में, और ये जो चीजें बन गई एक दफा बन के खत्म हो गई तो कोई पीछे से रिप्लेस ही नहीं हो रही चीजें, और टूट फूट का शिकार हो रही है दुनिया. नहीं, ना सिर्फ ये कि बनाई, उसने पैदा किया, उसने बड़ी मोहब्बत से इन चीजों को जर्रे से कमाल तक पहुंचाया, इनकी परवरिश की, बल्कि इनकी मेंटेनेंस की, इनको मेंटेन रखा उसने. अगर हमारी बॉडी में देख लें कितनी चेंजेस हो रही हैं, कितनी सेल्स की डेथ हो रही है और नए बन रहे हैं, हमें पता भी नहीं इस वक्त मेरी बॉडी में क्या कुछ हो रहा है, कितनी चेंजेस से गुजर रही है मेरी बॉडी. अगर सिर्फ हम इंसानी जिस्म के अंदर देख लेना कि क्या चेंजेस होती हैं, यकीन करें इंसान को अल्लाह ताला पे इतना बेइख्तियार एक प्यार आता है और इतनी हैरानगी होती है, क्योंकि अल्लाह ताला के नाम का एक मतलब ही यही है कि जो हैरान कर दे. पूरी कायनात एक तरफ और एक ह्यूमन बॉडी एक तरफ. सिर्फ ह्यूमन बॉडी के एक चीज को उठा के देख, सिर्फ अगर एक आंख का आप इंटरनल स्ट्रक्चर देख लें तो आप हक्का बक्का रह जाएंगे. सुभान अल्लाह, इतनी छोटी सी जगह पर इतनी
कुछ लाखों करोड़ों चीजों को किस तरह एक जमा करके रखा हुआ है जो हमें नजर भी नहीं आ रही। तो ये सिर्फ अल्लाह ताला का कमाल है। तो अल्लाह ताला कय्यम भी है, अगर मालिक है, सैयद है, नेमतें दी हैं, परवरिश की है, तो मेंटेन भी कर रहे हैं, भूल नहीं गए हैं, छोड़ा नहीं है हमें, हमें लेकर चल रहे हैं। तो अब ये 5 चीजें एट द सेम टाइम रब के अंदर आएंगी, तो फिर थोड़ा सा रब का मतलब का हक शायद अदा हो, थोड़ा सा। ठीक है, तो अब खाली रब, खाली पालने वाला, वो मजा नहीं आता, वो चीजों में कमी रहती है। बात वो भी ठीक है, बिल्कुल ठीक है, लेकिन वो एक पहलू है, इसके बहुत सारे पहलू हैं। अच्छा, फिर एक और बात, अब मैं हर दफा शायद 5 पहलू ना मैं बता सकूं, वैसे मैं बताऊंगी इंशाल्लाह। इसे बाज लोग और शॉर्ट करते हैं, 3 तरह लेकर चलते हैं। वो कहते हैं खालिक, मालिक, मुदब्बिर। जब भी रब आएगा, खालिक पैदा करने वाला, मालिक इसमें सब कुछ आ रहा है और वो रिस्क भी दे रहा है, पाल भी रहा है, और मुदब्बिर है, वो तमाम काम को लेकर चल रहा है, उसी की तदबीर है, वो प्लानिंग कर रहा है किसको क्या कब देना है, किसके साथ क्या करना है। तो ये 3 चीजें रब में शॉर्टेस्ट वे में ये भी ठीक है। तो आप चाहे इनको देख लें, मैं जब भी रब कहूंगी तो खालिक, मालिक, मुदब्बिर। बाज राजिक को अलग कर लेते हैं, इसमें चौथा ले आते हैं, चले आप मालिक में ही कर लें, या अलग करना है तो अलग कर लें। तो फिलहाल के लिए इतना है। अब इसको छोड़ दें, जो समझ आई वो ले लें, जो रह गया वो छोड़ दें। और लेकिन इतना जरूर ज़हन में रखें, जब लफ्ज रब आए तो आपने ये खाली ये नहीं कहना सिर्फ रब, उसमें ये सब चीजें शामिल हैं। अब आगे चलते हैं, अल आलमीन, इसमें फिर अल लगा हुआ है, ये इसम है। अच्छा, यहाँ एक और तलब बात है। अब क्लास चूंकि नई शुरू हुई है, मैं अभी बहुत सारी चीजें अवॉइड कर रही हूँ। एक्चुअली ये आलम की जमा है, आलम। आलम की 2 जमा होती है, एक होता है आलिम पढ़ा लिखा, और एक होता है आलम। आलम होता है बेसिकली, मैंने आपको लास्ट टाइम बताया था, हर वो चीज जो अपने बनाने वाले की जात की या उसकी पहचान का जरिया बनती है। आइन लाम मीम, अलम होता है निशानी, जो किसी बनाने वाली की निशानी के तौर पर है। तो ये आलम की 2 जमा होती है, एक होती है अवालिम आइन से, एक होती है आलमून से। ये आलमीन समझ लें, ये आलमीन। ये जो आलमीन जमा है ना, असल में इसमें अकल वाले आते हैं। अकल वाली 3 चीजें हैं, इंसान, फरिश्ते, जिन। तो अगर हम अरबी के हिसाब से चलें तो इसमें सिर्फ अकल वाले आएंगे, इंसानों का आलम, जिन्नों का आलम, फरिश्तों का आलम। लेकिन अगर आप वैसे ये देखें कि अल्लाह ताला के अलावा हर चीज आलम है, हर चीज उसकी ही तो वो शो कर रही है कि मुझे किसने बनाया, हर चीज। तो इसमें हर आलम आ जाएगा, हर चीज आ जाएगी कायनात की। आसमान का अपना है, जमीन के अपने, जमीन की हर मखलूक, जानवरों का अपना आलम, परिंदों का अपना, इंसानों के अपने, हर मुल्क, हर शहर, इंसानों की परिंदों की आगे से देखें कितनी अकसाम है, सबका अपना आलम है। फलों की अकसाम देख लें, तो इस तरह तो इतनी इतनी हजारों, बल्कि ये तो काउंट ही नहीं हो सकते, इतने आलम हैं। तो अभी आप ये तफसीर शुरू हुई है, मैंने आपको दोनों पहलू सामने रख दिए, तो दोनों मतलब आपको नजर आएंगे, दोनों ठीक है, ऐसी कोई बात नहीं है। हाँ बिल्कुल, अरबी के हिसाब से चलना हो तो अकल वाले ठीक है, लेकिन आप सब इसमें शामिल हो सकते हैं, ऐसा नहीं है कि वो बिल्कुल शामिल नहीं हो सकते, वो भी इसमें शामिल हो सकते हैं। तो बस इतना ही, अब आगे चलते हैं, फिर इंशाल्लाह जब आगे कभी इस्तेमाल होगा ये लफ्ज, उसको फिर दोबारा और खोलेंगे। अर्रहमान, अर्रहीम, सिर्फ नंबर 2 अर्रहमान, सिफत नंबर 3 अर्रहीम। ये दोनों रा हा मीम से निकले, रा हा मीम। रहम आप यूं समझ लें, जो माँ का रहम होता है ना, जिसमें बच्चा परवरिश पाता है, तो उससे ये निकले हैं लफ्ज। उसमें 2 चीजें आप यूं लिख लें, इसमें एक तो शदीद मोहब्बत, और ऐसी मोहब्बत की जिसमें बदले में कुछ ना चाहिए हो। माँ की मोहब्बत ऐसी होती है, माँ जो सही वाली माँ होती है ना, वो बदले में कुछ नहीं चाहती। हाँ, जिन माओं में थोड़ी कमी रह जाती है, हम जैसी जो कमजोर माएँ होती हैं, वो औलाद को पाल के एहसान शायद हम कर जाते हैं कि मैंने पाला नहीं, मैंने दूध नहीं पिलाया, मेरे लिए ये करो, मेरे लिए वो करो। और इवन कि किसी हद तक भी वो झगड़े इसमें हो जाते हैं, तो ऐसा नहीं है। जो सही माँ होगी ना, वो औलाद से कभी कुछ नहीं डिमांड करेगी, मेरा ख्याल है सिर्फ रिस्पेक्ट डिमांड करेंगे, कि वो भी इसलिए कि औलाद के लिए। औलाद ताबेदार होगी तो उसकी अपनी आकबत संवर जाएगी। जो असली माँ होती है, उसे किस औलाद से कुछ भी नहीं चाहिए होता। तो माँ का जो मोहब्बत होती है ना, वो अनकंडीशनल होती है, और अगर कंडीशनल है तो इट्स ह्यूमन, कोई बात नहीं।
لیکن جو اللہ تعالیٰ کی محبت ہے اس میں کچھ بھی نہیں. اگر وہ یہ ہم سے کہہ رہے ہیں نا یہ عبادت کرو اچھے کام کرو, وہ ہمارے لیے کہہ رہے ہیں, وہ ہمیں بہت کچھ دینا چاہ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ کو نہیں فرق پڑتا, وہ بے نیاز ہے ان چیزوں سے. یہ چھوٹی سی مخلوق اتنی بڑی یونیورس میں نہیں بھی کرتی تو نہ صحیح, وہ تو ہلاک کر دے, ہماری جگہ کسی اور کو لے آئے. قرآن پاک میں کتنا ہمیں حوالے ملتے ہیں, پرانی قوموں کو کتنا ہلاک کیا گیا, ہمیں بھی کہا گیا ہے. اگر انہیں نہیں, اللہ تعالیٰ کو نہیں فرق پڑتا, ہماری جگہ بھی ریپلیسمنٹ ہو سکتی ہے, کوئی اور مخلوق آ سکتی ہے. تو اصل میں یہ محبت ہوتی ہے رحم والی, جو انکنڈیشنل ہوتی ہے, جس میں بدلے میں کوئی کچھ نہیں چاہتا, بس دیے جا رہا ہے دیے جا رہا ہے. اچھا, ایک ہمارے یہاں اردو میں رحم کا تھوڑا سا ہم اور طرح سے استعمال کرتے ہیں. ہم جیسے کہتے ہیں نا, کسی بادشاہ سے کوئی کہتا ہے بادشاہ سلامت رحم کریں. رحم کریں کیا ہے کہ مجھ پہ رحم کریں, مجھے سزا نہ دیں, مجھے بچا لیں, نرمی کریں. وہ بھی ٹھیک ہے, لیکن وہ اردو میں زیادہ استعمال ہوتا ہے, وہ بھی اس میں شامل ہے. لیکن اصل میں عربی میں یہ ہے, دو باتیں ہیں رحم میں. لکھیں شدید محبت, کسی کو انگلش لکھنی آتی ہے تو لکھیں انکنڈیشنل لو. اور دوسری چیز ہے کہ مکمل طور پر کسی کا خیال رکھنا, کسی کی حفاظت کرنا. ٹھیک ہے, ایک ہے محبت شدید انکنڈیشنل, دوسرا ہے مکمل طور پر کسی کا خیال رکھنا, کسی کی حفاظت کرنا. یہ دو چیزیں آتی ہیں, تو یہ دو چیزیں آپ کو الرحمن الرحیم میں ملیں گی. اب اس طرح سے ہے, ان کے بارے میں بہت سارے علماء اکرام نے بہت کچھ لکھا. کس نے کہا کہ الرحمن, اچھا ایک بات تو یہ جی, کسی نے کہا کہ یہ دونوں ایک ہی چیز ہے, لیکن ان دونوں میں فرق ہے, ایسا نہیں ہے, ان کے معنی میں فرق ہے. چاہے ان کی جو بنیاد ہے نا, را ہا میم میں نے جو بولا ہے, وہ ایک ہی ہے, دونوں اسی سے بنے ہیں, وزن مختلف ہے. اب الرحمن آپ کو بہت سارے وزن ملیں گے, غضبان, عطشان, یہ ایک وزن ہوگا فعلان کا, اس پر ہے. اب یہ جو وزن ہے نا, یہ بہت ملیں گے قرآن پاک میں آپ کو انشاءاللہ. میں جب وزن بولوں گی, ابھی نہیں سمجھ آ رہی, سنتے جائیں. رحیم, کریم, اب سلیم, تو اس وزن پہ بہت کچھ آپ کو ملے گا. تو یہ ایک الگ وزن ہے رحیم کا, فعیل کا, رحمان کا, فعلان کا, یہ الگ وزن ہے. علماء کرام کہتے ہیں کہ جی جو بڑی نعمتیں دیتا ہے رحمان وہ ہے جو بڑی بڑی نعمتیں دیتا ہے, رحیم جو چھوٹی چھوٹی باریک باریک نعمتوں کا خیال رکھتا ہے. پھر وہ کہتے ہیں الرحمن وہ ہے جو مسلمانوں کافروں سب کے لیے ہے, جبکہ الرحیم صرف مومنوں کے لیے ہے. پھر وہ کہتے ہیں رحمان دنیا میں ہے, اور جو رحیم ہے یہ اصل میں آخرت میں اس دن رحیم ہوگا اللہ تعالیٰ, اس دن اس کا یہ فیکٹر نظر آئے گا. یہ باتیں ہیں, لیکن اگر ہم عربی کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں, ہم عربی گرامر کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں, تو جو اوتھینٹک بات ہے وہ ان وزن کے اندر چھپی ہوئی ہے. اب غور فرمائیے گا, الرحمن کا وزن کیا ہے, فعلان کا وزن, اس کی 3 خوبیاں ہوتی ہیں. اور الرحیم کا وزن ہے فعیل کا وزن. آج اگر آپ سمجھ لیں گے نا, تو دوبارہ جب بھی میں کہوں گی فعیل کا وزن آیا, میں اتنا کچھ نہیں دہراؤں گی, آپ کو یہ چیزیں یاد آ جائیں گی انشاءاللہ. دیکھیں, اگر مجھے پتا چلا کہ ملک میں کہیں زلزلہ آ گیا, میرے دل میں بہت, میں اچھی تو ہوں, فرض کریں میں اچھی ہوں, میں رحم دل ہوں, میں سارا سال رحم دل ہوں. اگر میں سارا سال رحم دل ہوں, میں نیک ہوں, میں اچھی ہوں, یہ میری خاصیت ہے, رحیم ہوں میں. لیکن اگر زلزلہ آیا اور یکدم میرے دل میں اتنی نرمی آئی, مجھے رونا آ گیا, مجھے تکلیف ہوئی, میرے مسلمان بہن بھائی تکلیف میں ہیں جیسے فلسطین میں ہو رہا ہے, فوراً میں گئی ہوں, میں نے اپنے پورے گھر میں جو چیزیں مجھے نظر آئیں, سب کی سب جو مجھے لگتا تھا میری ضرورت سے زیادہ ہے, اور جو مجھے اچھی بھی ہیں, ضرورت بھی ہے لیکن ان کے بغیر میں رہ سکتی ہوں, سب نکالی میں نے ان کو پیک کیا اور میں نے بھیج دیا, جی ان کو بھیج دیں میرے بہن بھائیوں کو. اب یہ جو میں نے کیا نا, یہ رحمان کے اندر آتا ہے, فعلان کے وزن. کیوں؟ ایک تو یہ جوش اس میں پایا جاتا ہے بہت زیادہ. نمبر 2, یہ میں نے فوراً کیا, میں نے ویٹ بھی نہیں کیا, میں نے اٹھ کے فوراً کیا. نمبر 3, یہ وقتی ہوگا, یہ کچھ گھنٹوں دنوں کے لیے ہوگا, اس کے بعد میں پھر رحمان سے رحیم ہو جاؤں گی, اچھی تو رہوں گی لیکن یہ جوش نہیں ہوگا. یہ فرق ہے ان دونوں. ٹھیک ہے, سمجھ آ گیا؟ ٹھیک ہے, نہیں تو کوئی بات نہیں, سنتی جائے, میں آگے بھی ان چیزوں کو بار بار ان وزن کا ذکر کروں گی, کیونکہ جب وزن کی پہچان ہوتی ہے تو مزہ آتا ہے. اب رحمان کے اندر یہ صفت ہے, اور رحمان صرف اللہ تعالیٰ کی. اب وہ کیا ہے اس میں, جوش, فوراً, لیکن وقتی. اور رحیم پرماننٹ, مستقل, ہمیشہ. زلزلہ نہیں بھی ہے تب بھی اللہ تعالیٰ رحیم ہے, وہ تب بھی ہمیں دے رہا ہے, رحم کر رہا ہے, مسلمانوں سب کے لیے کر رہا ہے. باقی جو ڈیٹیل ہے وہ تفاسیر میں ہے, لیکن یہ جو میں نے آپ سے وزن کی باتیں شیئر کی ہیں, یہ اوتھینٹک باتیں ہیں. تو رحیم کے اندر ہمیشگی پائی جاتی ہے, مسلسل,
ہر لمحے ہے، ہر وقت ہے اور ہمیشہ ہے، شروع سے لے کر ہمیشہ رہے گا. یہ چیز ہوتی ہے رحیم میں. اور رحیم انسانوں کو بھی کہا جا سکتا ہے. سورہ توبہ کی جو 128 آیت ہے اس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے رحیم کا لفظ آیا ہے، مومنوں کے لیے رحیم ہے. لیکن رحمان صرف اللہ تعالیٰ. ٹھیک ہو گیا. تو اب اس کا ترجمہ کیسے کرنا ہے، اس میں پھر کنفیوژن آتی ہے. اس میں سب نے ہر طرح سے کیا ہے. جیسے انہوں نے کیا نا، یہ سب سے مجھے آسان لگتا ہے. آپ اس کو یوں ہی کر، بہت مہربان ہے کے ساتھ کر لیں الرحمن. اور بہت کا لفظ رحمان میں اس کے وزن کی وجہ سے آیا ہے، اور رحیم میں فعیل کے وزن میں بھی جب اللہ تعالیٰ کے لیے وزن آئے گا تو بہت نہایت کا لفظ آپ لگائیں گے. ٹھیک ہے. ویسے رحیم راہمین ویسے رحم کرنے والا، لیکن اس وزن پہ رحیم کے وزن پہ کوئی چیز آئے گی نا، آپ دیکھیں گے آگے بھی بہت استعمال ہے قرآن پاک میں اس وزن کا. تو تب آپ ترجمہ کریں گے بہت نہایت. تو جی کیا ہے، دونوں اس میں اللہ تعالیٰ کی صفات ہیں، بہت مہربان، نہایت رحم کرنے. آیت نمبر 2 یہاں پہ میں اس کو چھوڑ رہی ہوں. میری کوشش ہے کہ آج اس سورہ کو انشاءاللہ مکمل کرتے ہیں. آگے چلتے ہیں. آگے چوتھی صفت آ رہی ہے مالک یوم الدین. مالک پھر اسم ہے. مالک میں نے پیچھے بتا دیا تھا آپ کو، رب کا ایک معنی مالک بھی ہوتا ہے. اچھا، اس کا نا ملک بھی پڑھا جاتا ہے. ایک آپ کو پتا ہے نا 7 طرح سے قرآن پاک پڑھا جاتا ہے، اس کی قرت 7 ہوتی ہیں. ایک میں ملک بھی ہے، لیکن اب اس کی ڈیٹیل میں آج نہیں، پھر کبھی آپ سے شیئر کروں گی انشاءاللہ. آپ بس مالک لیں. یوم دن. یہ اور بات ہے کہ ہمارے ہاں دن 24 گھنٹے کا ہے چاند کے لحاظ سے، وہ جو مغرب سے اگلی مغرب تک. اور اللہ تعالیٰ کے دن اپنے ہیں. قرآن پاک سے پتہ چلتا ہے، کہیں ایک جگہ لکھا ہے 50,000 سال کے برابر، ایک جگہ ہے کہ 1,000 سال کے برابر. وہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتے ہیں. خیر، مالک یہ بھی اسم ہے، یوم بھی اسم ہے، الدین کے ساتھ ال لگا ہے وہ پھر اسم ہے. الدین کے قرآن پاک میں 4 معنی میں استعمال ہوا ہے. میں چاروں نہیں لکھواؤں گی، آج صرف ایک لکھ لیں. یہاں پر آپ یوں سمجھ لیں کہ جزا سزا کا کہہ لیں یا بدلہ کہہ لیں. ٹھیک ہے، بدلہ یا جزا سزا، جزا دینا. اچھا یوں ہے، جزا جب ہم بولتے ہیں نا، اس میں جزا سزا اچھے برے اعمال دونوں کا ریوارڈ آتا ہے. لیکن جب میں اجر بولوں گی نا، قرآن پاک میں جو اجر آتا ہے وہ صرف اچھے کام کا ہوگا، جزا دونوں کا ہے. تو اس لیے اکثر لوگ جزا سزا الگ سے بھی کہہ دیتے ہیں. جزا میں بھی جزا سزا اچھا برا ریوارڈ دونوں ہوگا. تو اس دین کا مطلب ہے بدلہ دینا، جزا دینا، یا بدلہ یا جزا، بس یہ کہہ لیں. تو اس کا ترجمہ کیا ہوا؟ مالک ہے یوم الدین، بدلے کے دن کا. کہ وہ اللہ تعالیٰ، اب ان کی چوتھی صفت آ رہی ہے کہ قیامت کا دن. دیکھیں انسان اگر قیامت کے دن کو ذہن میں رکھ کے زندگی گزارے نا، ایک تو اپنی کہ میں نے مرنا ہے ایک دن، اس کے بعد میں نے حاضر ہونا ہے اللہ کے سامنے، اور میرا ایک ایک جو بھی میں نے کام کیا ہے. اور میرا خیال ہے آج جتنی سائنس نے ترقی کر لی ہے، یہ جو ڈیٹا ہے جس طرح وہ کلیکٹ کیا جاتا ہے اور سارا محفوظ ہوتا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کے لیے تو کوئی مشکل ہی نہیں سامنے لے کر آنا. ہم بھول چکے ہوں گے کس وقت ہم نے کیا کہا، کیا کچھ گل کھلائے، کیا کچھ کیا، لیکن سب سامنے آ جائے گا. تو اللہ تعالیٰ کے سامنے حاضر ہونا ہے، یہ چیز انسان ذہن میں رکھے، اس کے اعمال میں درستگی آتی. مالکی یوم الدین، مالک ہے دین کے دن کا، بدلے کے دن کا، جزا سزا کے دن کا. ٹھیک ہے، چلیں اس کو بس یہیں پہ رہنے دیتے ہیں. آگے چلتے ہیں آیت نمبر 4. اس کو دیکھیے، ایاکا نعبدو. دیکھیں عربی میں جو جملہ فعلیہ ہوتا ہے نا، آپ کو پتہ نہیں جملہ اسمیہ بھی ہوتے ہیں، جملہ فعلیہ ہوتے ہیں، اردو میں بھی ہوتے ہیں. اور جو میری انڈین بہنیں ہیں وہاں بھی ایسے ہوتا ہوگا. تو ایک اسم والا ہوتا ہے جس میں اسم سے شروع ہوتا ہے یا اس میں اسم پایا جاتا ہے. اب اس کی کیا ڈیٹیل ہے میں اس کی بحث میں نہیں جاؤں گی، سب کی ڈیفینیشن اپنی ہے. اردو میں جملہ اسمیہ کی الگ ہے، عربی میں الگ ہے. جملہ فعلیہ عربی میں سب سے پہلے اس میں فعل آئے گا، پھر فاعل آئے گا، بعد میں مفعول آتا ہے. ٹھیک ہے، اصل میں یہ یوں تھا، نعبدو کا ڈنڈے والا کاف ہے نا، زبر والا، بس ہم تیری عبادت کرتے ہیں. نعبدو فعل ہے، عین با دال اس کا روٹ لیٹرز ہے، اور یہ جو شروع میں نون لگا ہوا ہے نا، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم، بس اتنا یاد کر لیں. یہاں پر ہم فاعل کے طور پر آیا، اور اگلی آیت میں دیکھیے گا جب یہ آ رہا ہے نا اہدینا، اس میں نون الف نا اینڈ پہ جو آیا ہوا ہے وہ ضروری نہیں کہ اینڈ پہ بھی فاعل بن کر آ سکتا ہے. ٹھیک ہے،
ऐसी बात नहीं, यहाँ पे मफूल के तौर पर आया है, हिदायत दे हमें, हमको। और नाबुदू में हम इबादत करते हैं, हम फाइल हैं। तो ये नून का मतलब ज्यादातर कुरान पाक में शुरू में एंड पे आएगा, हम होगा। नाबुदू हम इबादत करते हैं, ये मुदारे है। एक माजी होता है अरबी में, एक मुदारे। मुदारे में हाल मुस्तकबिल दोनों आते हैं। किसका तर्जुमा करना है वो कॉन्टेक्स्ट से पता चल जाता है, बाज़ों का दोनों तरह किया जा सकता है। हम इबादत करते हैं, इसके बाद आ रहा था काफ, काफ तेरी। काफ क्या है? जमीर। कुरान पाक में ना एक जमायर और एक, बल्कि जमायर फिलहाल, जमायर कहते हैं जमीर वो चीज होती है जो किसी के नाम बार बार ना लिया जाए और उसके नाम की जगह वो लफ्ज इस्तेमाल किया जाए। जैसे मैं कहूँ आयशा आज सुबह उठी, फिर आयशा ने नाश्ता किया, फिर आयशा ने तैयार हुई, फिर आयशा स्कूल गई, फिर आयशा ने वहां पढ़ा, फिर आयशा वापस आई। इतनी बार आयशा तो नहीं मैं कहती, अच्छा भी नहीं लगता, सुनने वाले पे बोझ होता है, वक्त भी ज्यादा लगता है। तो मैं एक दफा आयशा कहूंगी, बाकी मैं वो या तुम इस तरह इस्तेमाल करूंगी। तो ये जो वो, तुम, मैं वगैरह है ना, ये जमायर है। ये तीन तरह के होते हैं, या गायब होते हैं, सामने नहीं होते, या हाजिर होते हैं जो सामने होते हैं, या फिर ये मैं और हम होते हैं, मुतकल्लिम जिसे बोलते हैं। बस इतना ही, बाकी नहीं। बाकी मैं बार बार बताऊंगी तो खुद ही आता जाएगा इंशाल्लाह। ये यहाँ पर है काफ जमीर, असल में वाहिद मुजक्कर की है। हम, ये था नाबुदू का, हम तेरी इबादत करते हैं, हम तेरी इबादत करते हैं। अरबी में फिर क्या होता है, जब कभी आप, जैसे मफूल बाद में आ रहा है, उसको उठा के शुरू में ले आए, तो फिर अब तर्जमा थोड़ा सा बदल जाएगा, उसमें जोर पैदा हो जाएगा। और हम सिर्फ तेरी इबादत करते हैं, हम तेरी ही इबादत करते हैं, फिर सिर्फ और ही के साथ तर्जमा करेंगे। लेकिन एक और बात है, ये जो काफ जमीर है ना वाहिद मुजक्कर की, वाहिद मुजक्कर हाजिर की, ये अकेली अगर शुरू में लेकर आए तो अकेली नहीं स्टैंड कर सकती, फिर इसके साथ ईया लगाना पड़ता है। तो ये ईया का असल में का ही है, काफ जमीर, क्योंकि वो अकेली आ गई शुरू में, उसमें जोर पड़ गया। अब इस पे जोर इस पर है जो चीज पहले आ गई, इसको तो बाद में आना है ना, बाद में आना चाहिए था, ये पहले आ गई, अब सारा जोर मेरी बात का इस पर होगा। ईया का सिर्फ तेरी ही, इन्होंने बल्कि सिर्फ और ही दोनों लगा दिए, आप अलग अलग भी कर सकते हैं, सिर्फ तेरी या तेरी ही नाबुदू हम इबादत करते हैं। तो ईया का मफूल था काफ जमीर, ये इसम है, जमायर इसमी होते हैं, और नाबुदू फेल है। अगर आपने इसको समझ लिया ना तो वह ईया का नस्ताइन, ये बहुत क्लियर है। अच्छा, इसमें इससे पहले मैं आगे जाऊं, इबादत में दो बातें लिखी हैं, बल्कि तीन बातें लिखी, बस बाकी डिटेल फिर कभी डिस्कस करेंगे। इबादत क्या होती है, हमारे देश में बहुत सारे मुख्तलिफ माना इसके आते हैं। इताअत करना, किसी को ओबे करना, वो भी ठीक है। अरबी के लिहाज से एग्जैक्ट डेफिनेशन फिर कभी लिखवाऊंगी, आज तीन बातें लिखी। इंतहाई दर्जे की मोहब्बत, इंतहाई दर्जे की आजिजी, इंतहाई दर्जे का खौफ, ये तीनों चीजों का कॉम्बिनेशन इबादत, ये तीनों चीजें मतलूब है, बस इतना ही। तो ईया का नाबुदू। अच्छा, ये जो आयत है ना, कुरान पाक का खुलासा अगर सूरह फातिहा है तो सूरह फातिहा का खुलासा ये आयत, ये हर तरह की शिर्क की नफी कर देती है, सिर्फ तेरी इबादत करते हैं। अच्छा, अब देखिए, हम नमाज में हर वक्त ये पढ़ते हैं, हर रोज कितनी दफा पढ़ते हैं, और वैसे भी हम सबको ये बचपन से आता है। लेकिन इसके बावजूद हम में से कितने लोग हैं कि जो अल्लाह ताला के अलावा, बहुत सारे हैं जो मज़ारों पे, कब्रों पे जाते हैं, और बगैर अल्लाह के नाम पे ये जो ख़त्म दिलाए जाते हैं। और ये चीज़ें जो तफसीर क्लास से जुड़ने के बाद इंशाल्लाह सबसे ज़्यादा जो चेंज हमारे अकायद में आनी चाहिए, वो तौहीद का अकीदा स्ट्रॉन्ग करना है इंशाल्लाह। कुरान पाक की आयत का सबसे बड़ा हिस्सा अल्लाह ताला ने तौहीद के बारे में नाजिल फरमाया। अल्लाह ताला को सबसे बुरी चीज, सबसे बुरी गंदी चीज जो अल्लाह ताला को लगती है, शिर्क लगता है, कि अल्लाह ताला इतना बुरा मनाते हैं कि कोई अल्लाह ताला के साथ उनको शामिल करे। कुरान पाक में एक जगह फरमाते हैं, तुम अपने गुलामों को, जो तुम्हें दिया है, तुम्हारे पास जो भी प्रॉपर्टी है, दौलत है, जायदाद है, कि अपने गुलामों को उसमें शामिल करोगे? खुद तुम शामिल नहीं करते हो तो मेरे साथ क्यों शरीकों को शामिल करते हो? फिर अल्लाह ताला ने इतनी इतनी बार बार फेर फेर के मिसालें दी हैं, कुरान की ब्यूटी है। एक मिसाल से समझ नहीं आती तो दूसरी मिसाल, तीसरी मिसाल, सबसे ज्यादा मिसालें तौहीद के बारे में, शिर्क के बारे में जो है वो दी गई हैं।
اللہ ताला को बहुत बुरा लगता है, हमें पता ही नहीं होता और हम शिर्क कर जाते हैं। अच्छा, यहाँ एक छोटा सा पॉइंट है, ध्यान में रखना है। एक तो हम पहले फर्क नहीं करते, हम कहते नहीं हम अल्लाह ताला की करते नहीं, अल्लाह ताला की तो मुशरिकीन भी कहते थे। पैदा किसने किया? अल्लाह ने। जमीन आसमान किसने बनाए? अल्लाह ने। और रिस्क कौन देता है? अल्लाह ताला। तो फिर ये क्यों रखे हुए हैं साइड पे बुत? ये हमारे सिफारिशी है, ये अल्लाह ताला के करीब करते हैं हमें। तो ये चीज गलत है, ठीक है। अब हमारे यहाँ क्या है कि ये तो नहीं चले करते, लेकिन हमें पता भी नहीं चलता, हम बारीकी में कहीं जाएं तो हम अल्लाह ताला के साथ शिर्क कर जाते हैं। अब इसकी ना बहुत डिटेल है, मैं इंशाल्लाह ये आपको आहिस्ता आहिस्ता करवाऊंगी ताकि आप पे बोझ ना पड़े। इसके लिए पहले तो तौहीद को जानना जरूरी है कि तौहीद कितनी तरह की होती है। अल्लाह ताला की ज़ात में है, उनकी सिफात में है, उनकी रबूबियत में है, उनकी इबादत में, उलूहियत में। तो ये जब तौहीद को जानेंगे तो इन सब के अंदर किसी और को शामिल करना वो शिर्क आ जाएगा। बस आज के लिए इतना ही। बाकी जैसे वो कहा जाता है ना कि किसी को अगर आप कह रहे हैं कि मेरी सिफारिश कर दें, और ठीक है, सिफारिश एक हद तक करना जायज़ है, और कोई ज़रूरतमंद है, उसका हक बनता है, वो सारी चीज़ों के लिए क्वालिफाई कर रहा है। और अगर आपके कहने से किसी का भला होता है, किसी के चूल्हा जल जाता है किसी के घर का, और जायज हदों में रह के बिल्कुल जायज है, कर सकते हैं। लेकिन एक दफा कह दिया और उसके बाद एक दफा याद करवा दें, बहुत है। बार बार कहें और दिल में ये हो कि ये कहेगा तो ही मुझे नौकरी मिलेगी, यही मुझे नौकरी दिलवा सकता है, ये शिर्क हो जाए। तो ये इसकी बारीकी है, इंशाल्लाह मेरे को देख लेंगे। अच्छा, भी बात लोग इतने परेशान हो जाते हैं, वो इसको एक एक्सट्रीम पे ले जाते हैं। वो कहते हैं इसका मतलब है कि फिर हम डॉक्टर को भी ना जाएं उसके पास, हम चोट लगी हुई है, ठीक है, वही शिफा देगा। नहीं, ऐसा नहीं है, इन चीजों में फर्क होता है। ये जो आगे आ रहा है ना, इया का नस्ताइन, इस नस्ताइन को हम समझेंगे इंशाल्लाह, इस नस्ताइन का क्या मतलब होता है। ये जो इस्तानत होती है ना, ये मदद मांगनी होती है उन चीजों में जिनका इख्तियार सिर्फ अल्लाह ताला के पास। जैसे औलाद अल्लाह ताला सिर्फ दे सकते हैं, ठीक है। अच्छा, अब ये है कि जैसे आप को चोट लग गई है, खून बह रहा है, तो अब ये अल्लाह ताला आके नीचे तो नहीं आपका खून रोकेंगे, उसके लिए अल्लाह ताला ने डॉक्टर रखे हुए हैं। आप क्लिनिक जाएं, कहीं हॉस्पिटल जाएं, अपनी फर्स्ट एड आप ट्रीटमेंट लें। तो लेकिन फिर ये कहना कि यही डॉक्टर मुझे शिफा देगा, इसी से मुझे मिलती है और कोई नहीं दे सकता, ये फिर शिर्क की तरफ चला जाएगा। तो इन चीजों में एक बारीक फर्क होता है, इसे समझना बहुत जरूरी है, और इसको बाद लोग बहुत मुश्किल बना लेते हैं। तो इनमें फर्क होना चाहिए। जो असबाब अल्लाह ताला ने लोगों को दिए हुए हैं, अब डॉक्टर को ये एबिलिटी दी है कि वो ये काम कर सकता है, वो इंजेक्शन लगाएगा या मेडिसिन लिखेगा तो आपको सेहत मिल सकती है, तो ये उसके पास जाकर इतना आपने उससे फायदा उठाना है, जो असबाब अल्लाह ताला ने उसको दिए आप उनसे फायदा उठाएं। लेकिन जहां पे उसकी लिमिट खत्म होती है, फिर अल्लाह ताला के हाथ में एक इख्तियार शुरू होता है, उसमें फिर किसी को शरीक नहीं करना। बच्चा मुझे ये कब्र वाले पीर साहब देंगे जो कि सुन भी नहीं रहे हैं, और मुझे फलां बुजुर्ग देंगे, मेरी अच्छी खासी पढ़ी लिखी दोस्तों के साथ मैं इतनी हैरान हुई कि वो किसी बुजुर्ग की वजह से मेरे जीव ये बच्चा हुआ है। भी अल्लाह देता है, हाँ, दुआ बिल्कुल करवाई जा सकती है, वो एक अलग। अच्छा, ये बहुत लंबा टॉपिक है, इसको मैं यहाँ पे छोड़ती हूँ। तो इसमें मैं कहना ये चाह रही थी कि शिर्क के बारे में कॉन्शियस भी रहना है, लेकिन इस तरह नहीं होना कि क्रेजी हो जाना है। किसी को ये भी नहीं कहना कि मुझे पानी का गिलास दे दो, कि ये भी शिर्क ना हो जाए मैं उससे मदद ले रहा हूँ। नहीं, जो काम अल्लाह ताला के करने के हैं उनमें अल्लाह ताला के किसी और को इन्वॉल्व करना वो शिर्क है। जो काम इंसानों के करने के हैं, जैसे आप अपने मुल्क की आर्मी बनाएं, अपने पूरे लेटेस्ट वेपन रखें, अपने हथियार रखें, उसके बाद जब कभी अब हमला होगा तो उसमें आप आए, मैदान जंग में आए, लड़ें, ये आपने करना है, इसमें मदद करनी जायज है क्योंकि जरूरी है। लेकिन उसके बाद फतह या शिकस्त वो अल्लाह के हाथ में। वो ये किसी इंसान के साथ नहीं रखना कि मुझे, किसी मशीन के साथ नहीं रखना कि ये मुझे जिताएगी, नहीं, ऐसा नहीं। बस यही फर्क है। तो इंशाल्लाह ये इतनी रेपिटेशन होगी, अल्लाह ताला इतनी बार हमें याद करवाएंगे कि इंशाल्लाह हमें भूलने नहीं देंगे। तो ये चीजें इनके लिए बहुत कॉन्शियस होना है, ठीक है। तो अब ये आगे क्या है, इयाका नाबुदू, सिर्फ तेरी ही हम इबादत करते हैं। जो मैंने बताया, अब नीचे जो तर्जमा इन्होंने, मैं भी फ्लो में नहीं कर रही, मैं बा मुहावरा नहीं कर रही, आज मैं सिर्फ जो नीचे लिखा वही कर रही हूँ। वरना इसको यूं करेंगे, हम सिर्फ तेरी ही इबादत करते हैं। ना मैं ऐसा अभी कर रही हूँ, ना मैं आपसे एक्सपेक्ट करूंगी, आप बस एक एक लफ्ज को पहचाने, जो उसके नीचे लिखा है उसको समझें और याद करें। वाह, और ये हर्फ है, इन्हें हरूफ आतिफा कहते हैं, जो दो चीजों को कनेक्ट करता है। ये इसम भी हो सकता है इसके आगे पीछे, यहाँ पर ये दो फेल को कर रहा है। ईया का नाबुदु व ईया का नस्ताइन, इन दोनों को मिला रहा है, इन दोनों को जोड़ रहा है। ये सेम वही, फिर ईया का बाद में आ गया, पहले आ गया, इसको बाद में आना था, तो ये पहले आ गया, अब इस पर जोर है।
इय्याका नस्ताइन, सिर्फ तेरी ही हम मदद चाहते हैं या सिर्फ तुझसे ही मदद मांगते हैं। आइन वाओ नून इसके रूट लेटर्स है। नस्ताइन इसमें शुरू में जो नून लगा हुआ है वो हम है, उसका मतलब ये मुदारे है। और अब यहाँ पर ये नस्ताइन, बस आगे इसकी और डिटेल नहीं बताती, ये बस फेल है, ठीक है, फिलहाल के लिए इतना, ये फेल है, मुदारे है। ये जो नून वगैरह शुरू में लगे नजर आएंगे ना, ये मुदारे में ही होते हैं, माजी में नहीं शुरू में होता, माजी में एंड पे नजर आएगा आपको। तो हम मदद चाहते हैं, आइन वाओ नून, ये होता है मदद चाहना। इस्तानत लिखना चाहे तो लिख लें, उन कामों में मदद तलब करना जिनका इख्तियार सिर्फ अल्लाह के पास है, ये होती है असल में इस्तेआनत। तो ये जो जिनका इख्तियार अल्लाह के पास है, सिर्फ उनमें सिर्फ अल्लाह से ही मदद मांगनी है, उनसे इंसानों से नहीं मांगनी। तो लेकिन दुनिया के ज़ाहरी असबाब और वसाइल जो लोगों को दिए गए हैं उनमें आप सब कुछ कर सकते हैं। इसमें मदद खास तौर पे किसकी मांगी जा रही है? हिदायत में मदद करें और हर काम में मदद करें। फिर इसमें कोई सवाल कर सकता है कि हम तो मुसलमान पैदा हुए एक तरह के हिदायत पे ही हैं, कलमा पढ़ते हैं। तो देखिए, हिदायत एक ऐसी चीज है कि ये हमें सिर्फ ये नहीं कि एक बार कलमा पढ़ लिया, ये हमें हर वक्त मतलूब है, हर वक्त हमें हिदायत चाहिए, हर काम में चाहिए। अब ये तो नहीं कि मैं मुसलमान पैदा होगी बाकी जिंदगी के सारी जिंदगी मैंने कहीं ना अल्लाह ताला से हिदायत मांगी, ना कोई हिदायत का काम किया। इवन मैं सुबह से शाम तक मुझे किससे डील करना है, मुझे कैसे डील करना है, कहाँ क्या बात करनी है, कैसे करनी है, अल्लाह के अहकामात के मुताबिक करनी है, ये सब चीजें इस हिदायत में आती हैं, ठीक है। इनको सब को लेकर चलना है। यहाँ पे खास तौर पे हिदायत, वैसे हिदायत के माना में है, मैं फिर बता रही हूँ, हम अल्लाह ताला से हिदायत मांग रहे हैं, और जब हम मांग रहे हैं तो हमारे सामने पूरा कुरान पाक रख रहे हैं, ये है हिदायत, ठीक है। और लेकिन हिदायत हर मामले में, फिर मैं जब हिदायत आगे चलते हैं एहदीना, उसमें मैं बताती हूँ, हिदायत की अकसाम आपसे शेयर करती हूँ इंशाल्लाह। फिर सुन ले, इय्याका नस्ताईन, सिर्फ तेरी ही हम मदद चाहते हैं। नस्ताईन फेल है, शुरू में नून का मतलब हम है, और इसमें होता है ये मदद, आप कह लें आइन वाओ नून इसके रूट लेटर्स है, ये मुदारे है इस वक्त। तो यहाँ पे हम इसका तर्जुमा यूं कर रहे हैं, हम मदद चाहते हैं, बस। ये आयत निचोड़ है इस सूरा का। और ये अल्लाह ताला ने फरमाया था ना, मेरे और मेरे बंदे के दरमियान में। अब देखिए, शुरू में अल्लाह ताला की हमदो सना बयान की जा रही है, आखिर में अल्लाह ताला से दुआएं की जा रही हैं, इसमें दोनों चीजें। तो इसमें हम इंसान मुसलमान बल्कि सभी ये कह रहे हैं कि अल्लाह ताला हम। अच्छा, यहाँ पर एक और भी बात है, बाज ने कहा कि यहाँ पे हम का सीगा क्यों आया, मैं तो अकेली मांग रही हूँ। इसके उलमा कराम ने बहुत सारे जवाब दिए। एक उन्होंने कहा जो मैं होती है ना वो मैं होती है, जो हम होते हैं उसमें फिर मैं नहीं होती, तो मैं अल्लाह ताला को पसंद नहीं है। खैर, बहुत सारे इस तरह के जवाब दिए गए, और भी बहुत सारे। फिर ये किए कि मुसलमान एक अकेला जब भी कोई काम करता है तो सिर्फ अपने लिए नहीं, अपने मुसलमान बहन भाइयों को भी याद रखता है उस मौके पे, वो सबके लिए मांग रहा है। तो और भी बहुत सारे माना इसके किए गए, ठीक है। अब हम अगली आयत पे चलते हैं। मोटा मोटा मैंने करवाने की कोशिश की है, बाकी डिटेल इंशाल्लाह फिर कभी रिपीट होंगे तो आपसे फिर शेयर करें। आयत नंबर 5, इहदीना अस्सिरातल मुस्तकीम, इहदीना सिरातल मुस्तकीम। अब इहदीना को देखें, ये जो इहदी है ना, ये हा दाल या इसके रूट लेटर्स हैं। ये जो मैंने उस दिन हमजा एक बताया था आपको, और मैंने किसका हमजा आपको बताया था, हाँ मैंने आपको आउजू का बताया था ना। उसमें आउजू के अंदर वो फेल था और उसका मतलब था उस हमजा का मैं। हमजा मैंने बताया था बहुत तरह का होता है, आज वाला हमजा देखें। ईदी, असल में ईदी एक हमजा आपको मिलेगा, वो होगा फेले अमर का। अमर पता है ना आपको, उर्दू में शायद पढ़ा होगा, तुम खाओ, तुम पियो, सामने वाले को जो हुक्म देते हैं, उठो सो जागो, जो किसी में हुक्म दिया जाता है वो अमर होता है। तो ये असल में हमजा आपको अक्सर मिलेगा अमर का, तू हिदायत दे, ये है असल में किसको, ना। अब यहाँ पे ना मफूल बनकर आ रहा है, हमको दे। लेकिन याद रखें, हम अल्लाह ताला को हुक्म नहीं दे सकते। अब यहाँ पर जो फेले अमर है वो दुआ के अंदाज में है, अल्लाह ताला आप हमें हिदायत दें, दी ना, हिदायत दें ना हमें। किस चीज की हिदायत दें? अस्सिरातल मुस्तकीम। अब यहाँ पर देखें, नीचे लिखा हुआ है सिरात के रास्ता, मुस्तकीम के नीचे लिखा हुआ है सीधा। अस्सिरात को थोड़ा सा और खोलें, ये एक ऐसा रास्ता होता है जो खुद भी सीधा होता है। अगर साथ मुस्तकीम ना भी लिखा हो तो सिरात सीधे रास्ते को कहते हैं।
कैसा सीधा रास्ता? खुला, चौड़ा, ठीक है, चौड़ा भी है, लंबा भी है और स्ट्रेट सीधा भी है। 3 खुसूसियात लिखें सिरात की, सीधा, चौड़ा, लंबा। कुरान पाक में रास्ते के लिए सिरात का लफ्ज भी आया, तरीक, फज, सबील, बहुत सारे लफ्ज इस्तेमाल हुए। तो यहाँ पर अल्लाह ताला ने उन सब में से इसको क्यों चुना? क्योंकि ये ऐसा रास्ता होता है जो कि सीधा भी होता है, चौड़ा और लंबा भी। तो इसमें अब हम ये अल्लाह ताला से दुआ कर रहे हैं कि वो हमें हिदायत दें ऐसे रास्ते की जो कि सीधा है। मुस्तकीम का लिखें, मुस्तकीम का मतलब होता है सीधा, और ऐसा सीधा जो ऊपर की तरफ जाता है। तो ये रास्ता इतना आसान नहीं है, इसमें अगर सीधा जाना है तो थोड़ा चढ़ाई की तरफ जाना है। फिर इसकी थोड़ी मैं बाद में आपसे शेयर करती हूँ, मैं हिदायत का कहीं मैं भूल ना जाऊं। हिदायत क्या है, बंदा मांग क्या रहा है अल्लाह से? देखिए, हिदायत बेसिकली सिंपल वे में 2 तरह की होती है। एक हिदायत होती है अल्लाह ताला ने इंसान को पैदा किया, परिंदों को पैदा किया, जानवर को पैदा किया, परिंदे को भी उसके माँ बाप अगर ट्रेनिंग ना भी करें, उसके अंदर हिदायत डाल दी है कि उसने खाना कैसे खाना है, उसने अपनी जिंदगी कैसे गुजारनी है, शिकार कैसे करना है। मैं वैसे बता रही हूँ सर आपको, बहुत जो भी वो करता है उसके अंदर अल्लाह ताला ने फीड कर दिया हुआ है। एक ये हिदायत होती है। एक हिदायत खास होती है जो सिर्फ इंसानों के लिए, वो उस रास्ते की हिदायत जो अल्लाह ताला को पसंद है, जिस पे चल के हम अल्लाह ताला तक और मंजिल तक, मंजिल क्या है, अल्लाह ताला हमारी मंजिल वो चाहते हैं कि अल्लाह की रजा और जन्नत, ठीक है। तो वो हिदायत है। अब वो हिदायत जो है वो कुरान पाक में बहुत मुख्तलिफ माना में इस्तेमाल हुई है, ठीक है। तो अगर मैं सिंपल करके आपको बताऊं कि जब हम हिदायत कहते हैं तो वो कभी किसी माना में आएगी, कभी किसी माना में। अब उसमें इसमें सारे मानों में आई है तकरीबन। अब देखिएगा, इसमें होता है एक तो किसी को बहुत ही नरमी से मोहब्बत से रास्ता दिखाना, ठीक है। और कुरान पाक में सिर्फ बात जगह सिर्फ रास्ता दिखाने के माने में ये हिदायत का लफ्ज आया, बस रास्ता दिखाना, उसमें आगे नहीं है। फिर इसका एक माना होता है रास्ते पे चला देना, ठीक है। और एक माना इसका होता है रास्ते पर अच्छा, वैसे इसके 5 माना है, मैं आपको शॉर्ट करके सिर्फ 3 आपसे शेयर कर रही हूँ। तो एक माना इसका होगा मंजिल तक पहुंचा देना। मैं फिर से दोहराती हूँ, बहुत नरमी मोहब्बत से रास्ता किसी को दिखाना, रास्ते के बारे में बताना। नंबर 2, उस रास्ते पे चला देना। नंबर 3, मंजिल तक पहुंचा। वैसे और भी माना है, 5 है कम से कम, लेकिन आज के लिए 3 ही। अब इसमें देखें, इसका मफहूम पता है क्या है? इसमें सारी चीजें आ रही हैं। अल्लाह ताला हमें दिखा भी दे, हमें चला भी दे, और हमें मंजिल तक भी पहुंचा दे, सब कुछ आ रहा है इसमें। फिर इसमें चलाने का क्या मतलब है कि हमारा दिल मुतमईन कर दें, इस रास्ते का शौक पैदा कर दें हमारे अंदर, और जो इसमें मुश्किलात है अव्वल तो आसान कर दें, बस हमारा दिल इस पे जम जाए, कोई इसको रास्ते को छोड़ने का ना सोचे। और जब हम इस पे चल पड़े तो बाकी जो साइड की दाएं बाएं की चीजें उन सब से हमें महफूज है। तो ये बेसिकली हम ये दुआ मांग रहे हैं अल्लाह ताला से, ठीक है, कि चला भी दें, दिल जमा दें, और हमें मंजिल तक पहुंचा दें। सारे माना इसमें शामिल हो जाते हैं। वैसे कुरान पाक में हिदायत का लफ्ज सारे माना में एक वक्त में नहीं आता, कहीं सिर्फ रास्ता दिखाना, कहीं सिर्फ चलाना या दिल जमा दे हमारा इस पे, कहीं मंजिल तक पहुंचा दे, ठीक है। तो यहाँ पे सारे माना को कवर करते हैं। एहदी, तू हिदायत दे, ना हमें, असरात रास्ते की, अल मुस्तकीम सीधे की। असरात अल मुस्तकीम दोनों मौसूफ सिफत इसमें दोनों, ठीक है। तो रास्ता सीधा, तू हमें सीधे रास्ते की हिदायत दे। बस यहीं पे मैं छोड़ देती हूँ फिलहाल, आगे इसकी मुस्तकीम की और भी डिटेल है, लेकिन आज के लिए इतनी। आयत नंबर इसकी, अच्छा अगली जो है उसको बाद इसको मुख्तलिफ तरह से इसकी नंबरिंग करते हैं। खैर आखिरी आयत की तरफ चलते हैं। सिरात अल्लाज़ीना अनअमता अलैहिम, सिरात का लफ्ज फिर आ गया। अब कौन सा रास्ता? अब आगे से और डिटेल से, तो वो रास्ता अल्लाह जीना, उन लोगों का। अच्छा, अल्लाह जी का याद रखें, पुराने पाक में बहुत इस्तेमाल है। इसे कहते हैं इस्म मौसूल, ये उर्दू में भी होते हैं। जो, जिन, जिस, आमतौर पे जीम से शुरू होते हैं उर्दू वाले, ये बहुत इस्तेमाल होंगे, ये भी इसमें मारफा है। तो सिरात अल्लाह जीना, उन लोगों का रास्ता, उन लोगों का, अनअमता अलैहिम, अनअमता नून आई मीम से है, फेल है। अब ये कौन सा है? ये एंड में याद रखें, ये
اینڈ پہ جس کے تا زبر والی، تا پیش والی، یا تم، تا، تو، تم، اس طرح کے لفظ نظر آئے نا، وہ ماضی ہوگا. انعمتا یہ ماضی ہے. اب اس میں جو ان ہے نا حمزہ، یہ نہ آؤزو والا میں اس کا مطلب ہے، نہ اہدی والا یہ امر اس کا مطلب ہے. یہ آپ سمجھ لیں کہ یہ اس ایک وزن ہوتے ہیں، یہ بھی فعل میں آپ سمجھ لیں یہ ایک باب ہے، بس یہ اتنا ہی ہے. بس اسی طرح یہ ایک اور چیز ہے. آپ فی الحال نون عین میم انعمتا ماضی کیسے پتا چلا؟ تا پر زبر. اچھا تا پر زبر ہو تو یہ ماضی ہے، اور کس کو ریپرزینٹ کر رہی ہے؟ وہی جو سامنے ہے واحد مذکر حاضر، تم، واحد کو، جمع کو نہیں، واحد کو. بس آپ کو میری ان ساری باتوں میں سے ایک پوائنٹ بھی یاد رہ جائے تو بہت ہے. انعمتا تو نے انعام کیا، صراط الذین ان لوگوں کا راستہ، انعمتا علیہم جن پر تو نے انعام کیا. انعمتا تو نے انعام کیا، تا کا مطلب ہے تو، واحد مذکر حاضر. علیہم اس کو ذرا دیکھ لیں. الا ہوتا ہے حرف، اس کا مطلب ہوتا ہے پر، لکھ لیں. اور ہوم اصل میں یہ ہوم ضمیر تھی، یہ غائب کی ضمیر ہوتی ہے. یہاں پر یہ الا کے ساتھ مل کر آئی ہوئی ہے تو ہم ہو گئی ہے، علیہم. تو ضمائر کا بہت زیادہ استعمال ہے قرآن پاک میں، ضمائر کا بہت استعمال ہے. اور اگر کسی کو ضمائر کی پہچان ہو جائے نا کہ یہ واحد ہے یا جمع، مذکر کے ہیں یا مؤنث کے، حاضر کے ہیں یا غائب کے، آپ نے کچھ نہیں یاد کرنا، آپ نشانیوں سے پہچانیں گے. آج ایک یہ یا کا، اس میں کاف ضمیر آئی تھی، ٹھیک ہے. اور اب یہ میں نے آپ کو بتایا انمتا کے اندر تا، یہ ضمیر سمجھ لیں. اور یہ بھی واحد مذکر حاضر کا ہے. اور علیہم میں ہم جو ہے نا یہ غائب کی ہے، جمع کی. تو علیہم دونوں ملے تو اس کا مطلب ہے ان پر، اور یہاں پہ جب فلو میں ترجمہ کریں گے تو جن پر. صراط الذین راستہ ان لوگوں کا، انعمتا انعام کیا تو نے، علیہم جن پر. بس سمپل. اس کو یہیں پہ چھوڑتے ہیں، کچھ مشکل لگا اس کو چھوڑ دیں. ابھی آپ کو میری باتیں اگر مشکل لگ رہی ہیں، اگر آپ کو اتنا سمجھ آ گیا کہ ایک اسم ہوتا ہے اور ایک ضمیر ہوتی ہے، ضمیر بھی اسم ہوتا ہے لیکن وہ اسم کی جگہ استعمال ہوتی ہے اور وہ بہت ساری ہوتی ہے، بس آج کے لیے اتنا بھی بہت ہے. اب بات یہاں شروع ہوتی ہے کہ وہ راستہ کن کا ہے. تو یہ یہاں پہ تو نہیں اللہ تعالیٰ نے بتایا کون ہے جن پر اللہ تعالیٰ نے انعام کیا. تو یہ ہمیں سورہ النساء آیت نمبر 69 سے پتہ چلتا ہے. یہ 4 طرح کے لوگ ہیں جن پر اللہ تعالیٰ نے ہدایت کی نعمت نچھاور کی. انہوں نے نہ صرف خود اس کی قدر کی، انہوں نے دوسروں کو بھی ابھارا، انہوں نے اپنا سب کچھ، اپنی انرجی، اپنا وقت، اپنی زندگی، جان مال، سب کچھ اللہ کے راستے میں لگا دیا. کون ہے وہ 4؟ وہ لکھیے: انبیاء، صدیقین، شہداء، صالحین. یہ ہیں وہ 4. اور اللہ تعالیٰ ہمیں دعا کا طریقہ سکھا رہے ہیں کہ ہم نے اس طرح سے یہ اللہ تعالیٰ سے مانگنا ہے کہ جن پر تو نے انعام کیا ہے ہمیں ان کے راستے پہ چلا. ٹھیک ہے. اور آگے کیا ہے جی؟ غیر المغضوبی علیہم. غیر کا معنی بہت سارے پروناؤن ہوتے ہیں. جی بالکل پروناؤن ہوتے ہیں. شہداد صاحبہ نہیں، آپ کو تو آتے ہوں گے ماشاءاللہ. یہ میں نئی اسٹوڈنٹس ہیں نا، بعض بالکل پہلی دفعہ قرآن پاک سے جڑی ہوں گی تو میں نہیں چاہتی انہیں کچھ مشکل لگے، لیکن یہ کہ سنتی جائیں آہستہ آہستہ. آپ کو شروع میں ہو سکتا ہے کچھ دن مشکل ہو، تو انشاءاللہ اللہ نے چاہا نا تو کچھ ماہ تک ہو سکتے ہیں ہم اپنی یہ کلاس ہفتے میں 2 بار کر دیں گے. تو جتنا زیادہ جڑیں گی، جتنا ریگولر رہیں گی، جتنا زیادہ پڑھیں گی نا، آپ کی ایسی ہاتھوں پہ آنکھوں میں چیزیں جذب ہو جائیں گی نا، انشاءاللہ کبھی بھی نہیں بھولیں گے، آپ کو پکی ہو جائیں گی. آپ ایک لفظ دیکھیں گے ترجمے کے بغیر آپ کو پتہ چل جائے گا، واحد ہے کہ جمع، مذکر ہے کہ مؤنث، حاضر ہے کہ غائب، سب سمجھ آ جائے گی انشاءاللہ. صرف صبر کے ساتھ نا، صبر کے ساتھ کوئی تھوڑا سا کم از کم آدھا پارا تو کرے تو پھر انشاءاللہ لفظوں کی ریپیٹ ہونا شروع ہو جائیں گے. غیر کا لفظ بھی بہت معنوں میں آتا ہے، خاص طور پہ یہاں پہ سمجھ لیں کہ غیر بس نہیں، ان کے علاوہ نہیں. اچھا یہاں پہ ایک اور بات، اس کی تفسیر نا 2 طرح سے کی گئی ہے. اصل میں غیر کچھ اور بن رہا ہے، یہ اللہ زینہ سے اس کا تعلق ہے، لیکن لوگوں نے زیادہ تر اس کا ترجمہ کیا ہے راستے کے ساتھ، کہ نہ ان لوگوں کا راستہ جن پہ غصہ تو نے ان کو غصہ کیا گیا یا غضب کیا گیا. تو میں ایسا کر رہی ہوں، آج زیادہ تر علماء کرام نے جس طرح اس کا ترجمہ راستے کے حساب سے کیا ہے، میں راستے کے حساب سے آپ کو کر دیتی ہوں تاکہ آپ کہیں سے ترجمہ دیکھیں تو کنفیوز نہ ہو. کبھی مجھے موقع ملا ہے میں انشاءاللہ آپ کو سمجھاؤں گی کہ اصل میں یہاں پہ راستہ مراد نہیں ہے، وہ لوگ مراد ہے.
ٹھیک ہے, بس آج کے لیے اتنا ہی. تھوڑا سا ٹرکی ہے, اس کو چھوڑ دیتے ہیں, ہم بھی راستہ کر لیتے ہیں. غیری, نہ کہ وہ راستہ. المغضوب, یہ بھی ایک وزن ہے, ابھی میں نہیں بتاؤں گی, بس آپ سمجھ لیں. اس کا بس ترجمہ دیکھ لیں, غضب سے, جن پر غضب کیا گیا. غضب کیا گیا, غضب کا تو پتہ ہے نا, اردو میں آپ یقیناً سنا ہوگا. تو المغضوب اسم ہے, ال لگا ہوا ہے, تو نہ ان لوگوں کا راستہ جن پر غضب کیا گیا, علیہم ابھی اوپر گزرا ہے, جن پر, ان پر, لیکن فلو میں کریں گے تو جن پر. نہ ان کا جو غضب کیا گیا جن پر, وَلَضَّالِّينَ, اور نہ ضالین کا ضاد لام لام یہ ہوتا ہے. اچھا, اس کے بہت سارے معنی ہیں, بہت سارے معنی ہیں. اس کا راہ بھولا ہوا بھی ہوتا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی ایک سورہ دہا میں یہ لفظ استعمال ہوا ہے. اس کا مطلب تھا جب وہ راہ بھول, یوں نہیں ہے, جب وہ ڈھونڈ رہے تھے ہدایت کا رستہ یا کوئی, تو تب. اس کا مطلب صرف بھٹکا ہوا نہیں ہوتا ہے, اس کے بہت سارے معنی ہوتے ہیں. آپ بس آج کے لیے اس کو یہاں پہ لے لیں, بھٹکا ہوا جو گمراہ ہے. اچھا, اب یہاں پر یہ جمع کا ہے, آہستہ آہستہ واحد اور جمع بھی آپ کو آنے لگ جائیں گے. تو ضالین جمع کا صیغہ ہے. اب یہاں پہ مجھ سے سنیں, مغضوب علیہم کون ہے اور الضالین کون ہے. دیکھیں, یہ جو غضب ہے نا, یہ بڑا شدید غصہ ہوتا ہے. کن پر ہے غصہ؟ ایک بندہ ہے کہ وہ سادہ سا ہے, کوئی اس کو پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ زیادہ نہیں علم تھا, مجھے اس پہ زیادہ غصہ نہیں آئے گا اگر اس نے غلطی کی ہے. ایک جس کو پتہ بھی ہے سارے رولز کا, میں نے اس کو ساری انسٹرکشنز بھی دیں, اس کو سارا بتایا سمجھایا, وہ جان گیا, اس کے بعد وہ غلطیاں جان بوجھ کے کر رہا ہے, مجھے اس پہ زیادہ غصہ آئے گا. تو مغضوب کون ہے, غضب کن پر ہوا اللہ تعالیٰ کا؟ جو علم تھا اس کے بعد وہ گمراہ ہوئے. یہود مراد ہے, اور وہ سب لوگ جو یہود کے نقش قدم پر ہیں, چاہے آج بھی ہوں گے. اور ضالین میں ان کو پورا صحیح علم نہیں تھا, جہالت کی وجہ سے بھٹک گئے. اس میں نصارہ, کرسچن, آپ کہہ لیں اگر میں سمپل کر کے بتاؤں, اور بھی بہت سارے لوگ اس میں شامل ہیں. اچھا, یہاں پہ ایک بات ہے, بعض کہتے ہیں کہ جن کو علم ہی نہیں, جہالت بھی ایک نعمت ہے. اور بعض جگہ آپ دیکھیں گے قرآن پاک میں نہیں علم حاصل کرنا مست تھا, کیوں نہیں پتہ کیا. اللہ تعالیٰ نے ہمارے اندر فیڈ کیا ہوا ہے, کیا صحیح ہے کیا غلط ہے, آپ کے اندر سے آواز آتی ہے. یہ بت ہمارا کچھ نہیں ہمیں دیکھ سکتے, ہم کیوں ان کی کوئی عبادت کر رہا ہے. تو یہ چیزیں حضرت ابراہیم جیسے تھے, پورے اپنے علاقے میں ایک وہی تھے, ان کے اندر سے یہ آواز اٹھی تھی. باقی ان کے اپنے فادر بھی, ساری فیملی, پورا علاقہ, پورا قبیلہ ان کا بتوں کی عبادت کرتا تھا. تو یہ انسان کے اندر ایک چیز ہوتی ہے, جسے بہت سارے لوگوں کے اندر یہ بات یہ آتی ہے. ہم یہ دیکھیں گے قرآن پاک میں, یہ جب حضرت ابراہیم نے بتوں کو توڑا تھا, بڑے بت کو چھوڑ دیا تھا, اس کے گلے میں وہ ہیمر رکھ دیا تھا. جب آ کے انہوں نے پوچھا کہ کس نے توڑا, تو انہوں نے کہا کہ ان چھوٹے بتوں کو کس نے توڑا, تو انہوں نے کہا کہ اس بڑے سے پوچھ لو. تو انہوں نے کہا کہ یہ تو نہیں بولتے. تو پھر آگے سے انہوں نے یہ احساس دلایا کہ جب یہ نہیں بولتے تو ان کی عبادت کیوں کرتے, ان سے پوچھ لو کیوں نہیں یہ نہیں بول رہے. تو ان کا انہوں نے اپنے ریئلائز کیا, ان کے اندر ایک چیز ہوتا ہے نا کہ وہ فیل ہوتی ہے بندے کو کہ ہاں یہ صحیح کہہ رہا ہے, میں غلط ہوں. جب یہ بول ہی نہیں رہے ہیں, کچھ کر نہیں سکتے, نہ مدد کر سکتے ہیں, نہ ہمارا نقصان کر سکتے ہیں, نہ کام آ سکتے ہیں, کچھ بھی نہیں ہے, لیکن وہ پھر اپنے آباؤ جات کی انہیں ضد پر, انہیں ہٹ درمی پر اٹکے رہے سارے اسی طرح سے. تو انسان کے اندر یہ چیز ہوتی ہے. تو اب یہ, لیکن پھر بھی اللہ تعالیٰ ایڈوانٹیج دے رہے ہیں کہ کسی وجہ سے پورا علم نہیں تھا, جہالت کی وجہ سے جو نصارہ تھے انہوں نے, وہ الضالین میں شامل. اب سنیے گا, قرآن پاک میں یہود و نصارہ کا, خاص طور پہ یہود کا بہت ذکر ملے گا, اور بڑی خاص قوم رہے ہیں یہ. کبھی ان کو اللہ تعالیٰ نے بہت علم سے نوازا پوری جہان میں, اور کسی کو ایسا علم نہیں ملا جس وقت جو انہیں دیا گیا. اچھا, انہوں نے کیا کچھ کیا, یہ قرآن پاک میں بہت بہت مختلف مقامات میں مختلف ڈیٹیل سامنے آئیں گی. میں شارٹ کر کے بتا دیتی ہوں. اچھا, اس میں ایک تو یہود مراد ہے, اس میں وہ بھی لوگ شامل ہیں جنہوں نے قبول ہی نہیں کیا حق, بلکہ الٹا مخالفت کی. اب یہ کیا کرتے تھے, علم آ گیا, سارا علم آ گیا, انہوں نے اللہ تعالیٰ کی کتابوں میں چینجز کی, اللہ تعالیٰ کی آیات کو چھپا جاتے تھے. یہ جب ان کی جو ایلیٹ کلاس ہوتی تھی, ان کو جب سزا ملنے لگتی تھی, جو عمراء ہوتے تھے, ان کو یہ کیا کرتے تھے, سزائیں نہیں دیتے تھے. ان کو کہتے تھے ہم اتنے پیسے ان سے لے کر, جو بھی ان کا حساب تھا, یہ کتابوں میں چینج کر دیتے تھے, اور ان کی سزائیں بدل دیتے, کوئی آسان والی رکھتے تھے. اور جب کسی غریب کو سزا ملتی تھی تو اسے وہ سیم سزا دے بھی دیتے تھے. اس طرح سے چینجز کرتے تھے. پھر یہ اور بہت کچھ کرتے تھے, خود سے حلال حرام بنا لیے انہوں نے کہ یہ اللہ کا حکم ہے. پھر یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے حسد کرتے تھے, انہوں نے حسد کی وجہ سے کہ یہ بنی اسرائیل میں سے آنا چاہیے تھا, یہ بنی اسماعیل میں سے کیوں پیغمبر آ گئے.
یہ ساری چیزوں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ بہت ناراض، مغضوب علیہم، جن پر غضب کیا گیا اللہ تعالیٰ کا. یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے کسی پر اللہ تعالیٰ غضب نہ ہو. اور ضالین میں نصارہ کرسچن، انہوں نے کیوں اللہ تعالیٰ ان کو کہہ رہے ہیں دین میں انہوں نے غلط کیا. یہ لفظ ہم آگے چل کے دیکھیں گے انشاءاللہ. ایک تو انہوں نے کیا کیا کہ اپنے پیغمبر کا رتبہ بہت زیادہ بڑھا دیا. ان کے ہاں مختلف لوگوں میں مختلف عقائد ہیں، آج بھی ہیں، پہلے بھی تھے. بعض کہتے ہیں انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کی خدا قرار دے دیا. بعض نے کیا کہا کہ نہیں، تین ہے خدا، ایک اللہ تعالیٰ، ایک ان کی بدر اور ایک یہ تیسرا قرار دے دیا. پھر انہوں نے اور بہت کچھ کیا. یہ کیا کرتے تھے، انہوں نے رہبانیت نکالی. رہبانیت کیا ہوتی ہے؟ وہ جو دنیا چھوڑ دیتے تھے، دنیا کے لوگوں کو، کاموں کو چھوڑ کے جنگلوں میں، پہاڑوں میں جا کے اپنی الگ سے جگہ بنا کے عبادت کرتے رہتے تھے. وہ کبھی مجھے موقع ملا تو میں آپ سے شیئر کروں گی ان کی تھوڑی سی ڈیٹیل، تھوڑی سی بھی کافی ہوگی. اس قدر خوفناک حد تک یہ گزر گئے تھے، اتنی خوفناک حد تک یہ چلے گئے کہ بس. اس کے علاوہ پھر کیا کرتے ہیں، مریم علیہ السلام اور یہ صلیب کی پوجا عبادت کرتے، اور قبروں کو مسجد بنا لیا انہوں نے. پھر انہوں نے بھی اپنے خاص طور پہ انہوں نے جو ان کے علماء کرام تھے ان کو رب مان لیتے تھے. رب کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ تعالیٰ، یہ اتنا اسٹرکٹلی فالو کرتے تھے. وہ جس کو حلال اور حرام کہتے تھے یہ اسی کو حلال اور حرام مان لیتے تھے. تو یہ تھا. ٹھیک ہے، آج کے لیے بس اتنا ہی. اس پہ میں نے بہت کوشش کی ہے، ہاتھ منہ روک کر، زبان روک کر کے کچھ مشکل نہ لگ جائے آپ کو. میں نے بیسک چیزیں آپ کو بتائی ہیں. کچھ مشکل لگا بھی ہو، اس کو آپ نے ہر روز پڑھنا ہے انشاءاللہ. پورا ہفتہ اس کو ترجمے سے پڑھیں. اگلے سیٹرڈے سے انشاءاللہ سورہ بقرہ سٹارٹ ہوگی. باقی انشاءاللہ وہ جو کلاس ہے نا اگلے ہفتے کی، وہ رمضان المبارک سے پہلے آخری کلاس ہوگی. رمضان المبارک میں کلاسز ریگولر نہیں ہوتی. میرے جتنے بھی گروپس ہیں ان سب میں کوشش میری بھی یہ ہوتی ہے، خواہش بھی ہوتی ہے کہ یہ مہینہ اصل میں قرآن پاک کا مہینہ ہے. تو جتنی تلاوت اور جتنا اس کو آپ اور طرح سے سمجھ سکتے ہیں، دورہ قرآن کرنا چاہیں، آپ جو بھی قرآن پاک کے ساتھ زیادہ سے زیادہ وقت گزاریں کلاسز کے لیے، آپ کو کوئی برڈن نہ ہو. ہاں، اس میں میری کوئی اسپیشل کلاسز گرامر کے اسٹوڈنٹس کے لیے ہوتی ہیں. باقی اس دفعہ ارادہ ہے انشاءاللہ یہ سورہ فاتحہ کا جو میں نے آپ کو یہ 3 ہفتے میں کروایا ہے، یہ 3 دن میں شارٹ کورس کروانے جا رہی ہوں انشاءاللہ. ہو سکتا ہے کسی بہن کو اچھا لگے، آسان لگے، وہ سورہ فاتحہ سننے کے بعد باقی قرآن پاک سے بھی ہمارے ساتھ جڑ جائیں. مقصد تو یہی ہے قرآن سے جڑنا انشاءاللہ. تو یہ اب آپ کی رمضان مبارک کی چھٹیاں ہوں گی، لیکن آپ نے اس سے قرآن سے جڑے رہنا ہے. اور ہاں، ہر ہفتے کی دعا ضرور شیئر کریں گے ہم لوگ، تاکہ ایسا نہ ہو کہ آپ بالکل ہی بھول جائیں، بالکل ہی نہ جڑے رہیں. اب آپ نے کیا کیا کرنا ہے، جو اس میں آج آیات کروائی گئی، آیات تھوڑی سی کم ہے، آئندہ زیادہ ہوں گی انشاءاللہ، آہستہ آہستہ. تو آہستہ آہستہ زیادہ کریں گے، ابھی بس چلنے دیں. آج کوئی اسم سمجھ آ گیا، فیل نہیں آیا، کوئی بات نہیں. فیل آ گیا، کسی کو اسم نہیں آیا، کوئی بات نہیں. کسی کو ضمیر کی سمجھ نہیں آئی، کوئی بات نہیں. سن تو لیا، آج آپ کے کانوں نے سن لیا. ایک چیز ضمیر ہوتی ہے، اگلی دفعہ ضمیر اور 3-4 بار ریپیٹ کروں گی، آ جائے گا انشاءاللہ. اور پھر بار بار یہی چیزیں گھوم پھر کے آئیں گی انشاءاللہ. تو بہت آپ کے لیے آسانی ہو جائے گی. تو باقی کچھ ماہ تک میرا ارادہ ہے، میری خواہش ہے انشاءاللہ اس گروپ کی یہ کلاس جو ہے ایک ہفتے کے علاوہ بھی ایک اور شروع کی جائے گی. اگر کسی کو مشکل لگے، ٹائم یہی ہوگا 12:30 بجے. دن کون سا ہے ابھی مجھے اندازہ نہیں ہے. آپ ریکارڈنگ ریگولرلی سن سکتی ہیں. ویسے پوری کوشش کیجئے گا، جو گھروں میں ہے پوری کوشش کیجئے گا کلاسز ریگولر لینے کی، اس کی برکت اور ہوتی ہے. چلے، کوئی سوال پوچھنا چاہ رہی ہیں؟ اچھا، ایسا میں آپ لوگوں سے دعائیں سنوں گی. اگر کوئی بہن جانا چاہتی ہیں وہ جا سکتی ہیں. اور میں یہاں پہ ریکارڈنگ سٹاپ کر کے میں آپ سے جو اس ہفتے کی دعا ہے وہ کچھ اسٹوڈنٹ سے سن لیتی ہوں.